3 घंटों से वो स्टडी में बंद थे, खाने के लिए भी मना कर दिया था। सानिया हिम्मत करके उठी और स्टडी के दरवाजे पर जा खड़ी हुई। कुछ देर सोचने के बाद हल्की सी दस्तक देकर अंदर आ गई। सिंगल सोफे पर बैठे कर्नल शहाब ने हाथ में किताब पकड़ रखी थी, जबकि मुंतजिर नजरें दरवाजे पर थीं। सानिया को अंदर आते देखकर उन्होंने किताब बंद करके सेंटर टेबल पर रख दी। सानिया उनके करीब सोफे पर बैठ गई। जहन में अल्फाज को तरतीब देकर उसने बोलना शुरू किया। मुझे अंदाज़ा है अब्बू, मेरी वजह से आपको सुबकी का सामना करना पड़ा। आपको हक है, आप नाराज़ हो सकते हैं, लेकिन अब्बू अपने दिल से पूछें, क्या वो सारी बातें जो मेरे नाम के साथ जोड़ी गई हैं वो सच हो सकती हैं? मैं आपकी बेटी हूँ, आपकी सानिया, भला ऐसा कुछ सोच सकती है? वो सच नहीं है अब्बू, कुछ भी सच नहीं है। वो रोती हुई सर झुकाए बोले जा रही थी। मुझे माफ़ कर दे अब्बू, ऐसे नाराज़ मत हो। कर्नल शहाब का हाथ उसके सर पर आकर ठहर गया। उसने बेइख्तियार नजरें उठाकर उन्हें देखा। धीमी मुस्कुराहट के साथ वो उसे ही देख रहे थे। जब कुछ किया ही नहीं तो माफ़ी क्यों मांग रही हो? आप नाराज़ जो हैं? हाउस जॉब से जो निकाली गई हूँ, हालांकि उनमें से चंद गलतियों के अलावा मेरी कोई गलती नहीं थी, उसने लब काटते हुए कहा। रिपोर्ट गलत थी तो स्टैंड क्यों नहीं लिया? समझें, किसी के एहसान का बदला चुकाया है। आप ही तो कहते हैं अपने मोहसिन को हमेशा याद रखो, और 6 महीने मैं किसी और हॉस्पिटल में लगा लूँगी। अपनी आंखें पूंछती वो मुस्कुराई थी। एक और बात कहूँ? उन्होंने सर हिलाकर जैसे इजाज़त दी। अक्तस को भी माफ़ कर दें, छोटी है, इसीलिए आपकी मोहब्बत को नहीं समझती, सानिया ने झिझकते हुए कहा। उन्होंने गहरा सांस लिया। ज़्यादती तो उसके साथ हुई है, जाने अनजाने में तुम दोनों को अहमियत देते देते खुद से बहुत दूर कर दिया उसको। दराज की तो बनती है उसकी। ठीक कहती है, मैंने तफरीक की और एहसास भी नहीं हुआ कि मेरी एक बेटी किस एहसास से कमतरी का शिकार हो रही है। उनके लहजे में नदामत थी। आप परेशान मत हो, सब ठीक हो जाएगा। सानिया से उनकी अफसरदगी बर्दाश्त नहीं हुई थी। देखा आपी, कैसा फिट प्लान था मेरा, मानती है ना फिर मेरी सलाहियतों को? फरीहा चमकी। लैपटॉप गोद में रखे वो लाउंज के सोफे पर बैठी थी। साथ ही कुछ फासले पर फरियाल बैठी फैशन मैगजीन के औराक उलट रही थी। बिल्कुल मानती हूँ, जीनियस भी हो और अच्छी हैकर भी। वैसे मुझे लगता है सानिया को शक हो गया है कि सब मैंने किया है। फरियाल को उस दिन वाला वाक़या याद आया जब वो सानिया को तंग करने की गर्ज से गई थी। होता रहे, हमें क्या फ़र्क पड़ता है? वो कौन सा साबित कर सकती है कुछ? आप तो खुश है ना? वही हुआ जो आप चाहती थी। खुश तो बहुत हूँ, यही चाहती थी मैं, और देखो कैसे ज़बरदस्त तरीके से मैंने उसे हॉस्पिटल से निकलवाया है। अब शहाब अंकल को भी पता चला होगा कैसी है उनकी बेटी। डॉक्टर हमाद वाला किस्सा तो उनसे बर्दाश्त ही नहीं हुआ होगा। अब देना पार्टी अपनी बेटी की इतनी बड़ी कामयाबी पर। लाउंज के दाखिली दरवाजे से अंदर आते सरात साहब ने फरियाल की पूरी बात सुनी थी। तेज़ कदमों से वो आगे बढ़े, चेहरे पर शदीद गुस्सा था। अच्छा, तो तुम्हारा हाथ है सानिया को हॉस्पिटल से निकलवाने में? उनकी आवाज़ पर दोनों बुरी तरह चौंकी। फरिया के हाथ से लैपटॉप गिरते गिरते बचा। फरियाल भी सटपटा कर अपनी जगह से खड़ी हुई। बजाय शर्मिंदा होने के अपने कारनामे पर खुश हो रही हो? उनका चेहरा गुस्से से सुर्ख था। यही तरबियत की थी हमने, इसीलिए पढ़ाया लिखाया था कि एक दिन ये कारनामे अंजाम दो। उनका तजलील अमेज लहजा फरियाल को सुलगा किया। मुझे क्यों इल्ज़ाम दे रहे हैं अब? आपने ही तो बताया है मुझे ऐसा, आपने ही तो बनाया है मुझे ऐसा। ये मुकाबलेबाजी आप ही की सिखाई हुई है। फरियाल का गुस्ताख अंदाज उन्हें इश्ताल दिला रहा था, मगर वो जब्त किए खड़े रहे। सानिया ने A+ लिया है, सानिया ने बोर्ड में टॉप किया है। फरियाल, तुम्हें भी सानिया जैसे मार्क्स लेने हैं। आपको हमेशा उसके ग्रेड्स, ट्रॉफीज, मेडल्स नजर आए। मेरी तीसरी चौथी पोजीशंस आपको कभी अच्छी नहीं लगी? अंकल हमेशा उसकी छोटी से छोटी कामयाबी को सेलिब्रेट करते रहे और आप मुझे उससे मुकाबले पर उकसाते रहे। कभी अपनी कामयाबी पर मैं खुश नहीं हो सकी, सिर्फ इसलिए कि सानिया हमेशा मुझे आगे खड़ी मिली। अब क्यों शिकवा कर रहे हैं आप? आज अगर मैंने उसे पीछे धकेला है तो बुरा क्यों लग रहा है आपको? मैंने तुम्हें कंपटीशन देना चाहा था ताकि तुम पहले से ज़्यादा मेहनत करो, पहली पोजीशन लाओ, आगे बढ़ना सीखो, इसलिए नहीं कि तुम उससे हसद करो। वो ना चाहते हुए भी नरम पड़े थे, वरना फरियाल का अंदाज उन्हें सख्त बुरा लगा था। मुझे कोई ज़रूरत नहीं है उससे हसद करने की। आप उसे मेरे मुकाबिल लेकर आए हैं, वरना उस जैसी 10 भी मेरे बराबर नहीं हो सकती। फरियाल के लहजे में अपनी खूबसूरती का गरूर था। और प्लीज़ मुझे समझाने की बजाय अंकल को तसल्ली दें। वैसे भी अपनी बेटी के अफेयर से वो काफ़ी अपसेट होंगे। जिस बेटी की वो मिसालें देते थे, आज उसका अफेयर पूरे हॉस्पिटल में मशहूर है।
फरियाल के जहर में बुझे अल्फाज उन्हें तपा गए। अपनी जबान को लगाम दो फरियाल। बेगम सराज उनकी ऊंची आवाजें सुनकर अपने कमरे से निकली। क्या बात है, क्यों जवान बेटियों पर गुस्सा कर रहे हैं? अपनी इस औलाद से पूछो जिसके जहन में इतना जहर भरा हुआ है। वो उन पर बरसे थे। अगर जहर है तब भी आप ही का दिया हुआ है। फरियाल ने कंधे उचकाए। फरियाल, बदतमीजी मत करो, जाओ अपने कमरे में। उसे डपट कर घूरा था उन्होंने। फरीहा भी उनके इशारे पर फरियाल के पीछे लाउंज से चली गई। देखा तुमने किस कदर डिटाई थी उनके लहजे में। सराज साहब का बस नहीं चल रहा था, एक दो थप्पड़ ही फरियाल को लगा देते। पार्टी का इंतजाम घर के लॉन में किया गया था। पूरा लॉन रोशनियों में नहाया हुआ था। एक हिस्से में बारबेक्यू का इंतजाम भी किया गया था। लॉन की सजावट और मेज कुर्सियों की खूबसूरत थीम को सराहती वो आगे बढ़ रही थी कि बेध्यानी में सामने से आते रोहान से टकराते टकराते बची थी। करीब से आती उसके कलोन की खुशबू ने उसके दिल की धड़कनों को बेतरतीब किया था। वो झटके से पीछे हुई। इस खनकी में भी उसे अपनी हथेलियां पसीने में भीगती हुई महसूस हुई थी। वो मैं जल्दी में अंदर आ रही थी, अचानक से आप सामने आ गए। अकदस ने झुकी पलकों के साथ कहा, कोई बात नहीं, कभी कभी जिंदगी में बहुत से हादसात अचानक हो जाते हैं और फिर हमारी टक्कर तो होते होते रह गई। बाय द वे, नाइस ड्रेस। रोहान के चेहरे पर बड़ी खूबसूरत मुस्कुराहट थी। अकदस ने नजरें उठाकर उसे देखा। थैंक यू। वो मुस्कुराई। उसने ब्लैक कलर का ट्राउजर शर्ट पहन रखा था। पूरी शर्ट पर गोल्डन कलर का हल्का सा काम था, जबकि दुपट्टा जो उसने शानों पर फैला रखा था उसकी किनारी पर गोल्डन डोरी लगी हुई थी। बालों की मखसूस पोनीटेल के बजाय फ्रेंच नॉट बना रखी थी। हल्के मेकअप ने उसके नकुश को खूबसूरत निखार बख्शा था। आज की पार्टी के लिए वो बहुत दिल से तैयार हुई थी। खुशी उसकी आंखों और मुस्कुराहट से महसूस की जा सकती थी। मैं तो समझ रहा था आप चीफ गेस्ट की तरह सबसे आखिर में आएंगी। रोहान के लहजे में शरारत थी। ब्लैक कलर के सूट में अपनी तमाम तर वजाहत के साथ वो उसे कोई शहजादा ही लगा था। मैं तो मलिहा के कहने पर आ गई। अच्छा किया, ये घर आपका भी है। रोहान के मुस्कुराते लहजे में कुछ खास था या अकदस को महसूस हुआ था? वो फैसला न कर सकी, बस उसकी भूरी आंखों में देखकर मुस्कुराई। कैमरे की क्लिक की आवाज़ पर दोनों ने अपने बाईं तरफ देखा, जहां मलिहा हाथ में कैमरा लिए खड़ी थी। तुम्हारा कैमरा तो चेक हो गया रोहान, वाकई पिक्चर अच्छी आती है। मुस्कुराती हुई वो उनकी तरफ आई। ये क्या? एक हाथ कमर पर रखकर उसने दोनों को घूरा। पार्टी की थीम ब्लैक है? नहीं तो, रोहान ने नफी में सहेला। फिर तुम दोनों ने मैचिंग क्यों की हुई है? वैसे तो फेस्टिवल के करता धरता तुम दोनों ही हो, मैचिंग तो बनती है। इत्तफाक है, वरना प्री प्लान तो नहीं था। अकदस के सादगी से कहने पर मलिहा शरारती अंदाज में मुस्कुराई। कुछ इत्तफाकात खासे खुशगवार होते हैं, इन पर भी कभी गौर करेंगे। अकदस को अंदर ले जाओ, मैं बाहर के इंतजामात देख कर आता हूँ। मेहमान आने वाले हैं, देख लो सब तैयार हैं या नहीं। रोहान अपनी बात कहकर लॉन की तरफ चला गया। अकदस मलिहा से बातें करती हुई अंदर की तरफ बढ़ गई। लॉन मेहमानों से भर चुका था। खाने की इश्तिहा अंगेज खुशबू चारों तरफ फैली हुई थी। सभी खुशगप्पियों में मसरूफ साथ साथ खाना एंजॉय कर रहे थे। आस पड़ोस के लोगों के अलावा इंस्टीट्यूट का स्टाफ, रोहान के स्टूडेंट्स को भी मदऊ किया गया था। एक मेज के गिर्द अकदस, महर, मलिहा और नताशा बैठी थी। दुआ याद है? हमारी क्लास फेलो थी 9th में, कल मुलाकात हुई, उससे शादी हो गई है उसकी, इधर ही शिफ्ट हुई है। सुन रही हो? कबाब मुंह में रखते हुए महर ने उसकी बेतवज्जही नोट की। मलिहा और नताशा खाना लेने के लिए उठ कर गई थी। महर कितनी खूबसूरत है ना वो। महर ने अकदस की नज़रों के ताकुब में देखा। फरियाल रॉयल ब्लू कलर की डबल शर्ट और कैप्री में मलबूस थी। शर्ट पर सिल्वर और ब्लू स्टोन्स का काम था। खूबसूरत लंबे बाल पूरी पुश्त पर बिखरे हुए थे। पैरों में सिल्वर हाई हील्स पहन रखी थी। खूबसूरत मुस्कुराहट लबों पर बिखराए वो उसे कोई साहिरा लगी। बहुत सी तो सिफी नजरें उसकी जानिब उठी थी। लड़की होकर मेरी नज़र नहीं हट रही। क्या कोई शख्स ऐसा भी हो सकता है जो उसकी खूबसूरती को नज़रअंदाज कर सके? अकदस की संजीदगी से कहीं बात को वो अच्छी तरह समझ रही थी। एक गहरा सांस लेती वो अकदस की तरफ मुड़ी। हसीन तो फरियाल बहुत है, इसमें तो कोई शक नहीं, मगर ज़ाहिरी हुस्न ही सब कुछ नहीं होता। और मेरे नज़दीक सिर्फ सूरत देखकर की जाने वाली मोहब्बत नहीं होती। हसीन सूरतें तो बहुत सी होती हैं। आज एक की सूरत से मोहब्बत है तो क्या कल दूसरी से हो जाएगी? और पहली नज़र की मोहब्बत, इसके बारे में क्या ख्याल है? अकदस ने बहस शुरू करना चाही। महर चिढ़ गई। मुझे नहीं पता, मैंने कोई PhD नहीं कर रखी हुई। होती होगी भाई।
तुम उसे ताड़ने की तुम्हें ज़रूरत नहीं है। अपनी ये खुशगवार रात मत बर्बाद करो। फिर किसी ख्याल पर महर शरारत से मुस्कुराई। वैसे अगर मैं लड़का होती तो सानिया आपी या महरीन आपी में से किसी से शादी करती। देखो कितनी प्यारी लग रही हैं। महर ने उनकी टेबल की तरफ इशारा किया जहां वो अपनी अम्मी, साइका आंटी और महर की अम्मी के साथ बैठी बातें कर रही थी। ये मलिहा भी उनके पास खड़ी किसी बात पर मुस्कुरा रही थी। अच्छा, मैं ना नजर आती तुम्हें? अक्तस भी शरारत पर आमादा थी। महर ने नाकदाना निगाहों से उसे घूरा। नहीं भाई, सॉरी, मैं क्यों ऐसी लड़की के बारे में सोचती जो रोहान तैमूर की मोहब्बत में गोडे गोडे डूबी हो। तुम्हें मैं रोहान तैमूर के लिए छोड़ देती। महर के मजे से कहने पर अक्तस ने खुफकी से उसे घूरा था। ये वो सच था जिसका एतराफ वो खुद से करते भी घबराती थी। और महर कितनी रवानी से बोल गई थी। वो दोनों तो कोई और मौजू छेड़ चुकी थी, मगर उनके करीब से गुजरती फरियाल अगला कदम उठाना भूल गई थी। वो दोनों भी कुर्सियां खींचकर उनकी मेज पर आ गईं। मलिहा और नताशा पहले ही उधर बैठी सानिया और महरीन से गपशप कर रही थी। हल्की ठंडी हवा चल रही थी। फिजा में 400 रात की रानी की खुशबू फैली हुई थी। अब्दुल्ला उनके करीब आया। किसी को कुछ चाहिए? उसने गोया अपनी खिदमत पेश की। सभी के हाथों में ग्रीन टी से भरे कप थे। अब्दुल्ला, ग्रीन टी ला दो। महर ने झट से फरमाइश की, क्योंकि वही दोनों थी जिनके हाथ खाली थे। स्वीट खाकर वो सीधी इधर आ गई थी। मैं ला देता हूँ। अकदस आपी, आप लेंगी? जरूर, अकदस ने मुस्कुरा कर कहा। वो सर हिलाता चला गया। अकदस बेटा, मेरा मोबाइल कहाँ रखा है? साइका आंटी ने उससे पूछा। आंटी लाउंज में अंगीठी पर रखा था, चाहिए तो ला दो। ला दो, असल में मेरी बहन कॉल कर रही होंगी। अकदस सर हिलाती उठ गई। अभी वो दाखिली दरवाजे की तरफ जाती सीढ़ियों का पहला स्टेप ही चढ़ी थी कि पीछे से आकर फरियाल उसके सामने दूसरे स्टेप पर खड़ी हो गई। अकदस को रुकना पड़ा। फरियाल की सुलगती नजरें अकदस के सरापे पर थीं। खासी तेजी में हो? अंधाधुंध चलने वाले अक्सर मुंह के बल गिरते हैं। ये जो तुम गर्ल सिम का तयन कर बैठी हो ना, इसका कोई फायदा नहीं होगा। अकदस ने नासमझी से उसे देखा। आखिर वो कहना क्या चाह रही है? ये महज शराब है जिसका पीछा तुम करने की कोशिश कर रहे हो। उसकी मुतज़ब्ज़िब तासुरात देखकर वो तंजिया अंदाज में हंसी। ओहो, आई एम सॉरी, मैं तो भूल ही गई। इतनी मुश्किल गुफ्तगू अकदस शहाब जैसी लूज़र की तो समझ में आ ही नहीं सकती। अकदस का चेहरा अहानत के एहसास से सुर्ख पड़ गया। चलो आसान लफ्ज़ों में बात कर लेते हैं। ये जो रोहान तैमूर के साथ का ख्वाब तुम्हारी आंखों में है ना, ये कभी पूरा नहीं हो सकता। फरियाल सराज के होते हुए वो कभी तुम्हें अहमियत नहीं दे सकता। वैसे भी वो मुझ में इंटरेस्टेड है, इनफैक्ट मोहब्बत करता है मुझसे। और अगर मैं ना भी होती तब भी तुम में कुछ ऐसा नहीं है कि रोहान जैसा बंदा तुम्हें पसंद करे। जिस लड़की को घर वाले कुछ ना समझते हों, बाहर वाले उसे क्यों अहमियत देने लगे? उसका चुपता हुआ लहजा अकदस के दिल को छलनी कर रहा था। नजरें ज़मीन पर गाड़े वो हौसले से खड़ी थी। बाय द वे, मशवरा है तुम्हारे लिए, ठीक ठाक ही हो अगर अपने जैसा कोई ढूंढ लो, क्योंकि तुम जैसी आम लड़की के लिए रोहान तो नहीं हो सकता। जाते जाते भी वो उसे जलील कर गई। अपनी आंखों से बह निकलने वाले आंसुओं को उसने नहीं रोका। वो भूल गई थी कि उसे साइका आंटी का मोबाइल लाना था। तेज़ी से घर का बैरूनी गेट पार करते उसे याद था तो सिर्फ इतना कि रोहान तैमूर की जगह उसकी ज़िंदगी में कहीं नहीं थी। ठीक है तो कहा था फरियाल ने, वो एक लूज़र थी और इस बात का एहसास उसे बचपन से दिलाया गया था। हमेशा ज़िंदगी के मैदान में पीछे रह जाने वाली अकदस शहाब भला मोहब्बत में कैसे जीत सकती थी? सरप्राइज़ कर दिया रोहान लंच पर इनवाइट करके। वो सीधी हॉस्पिटल से आ रही थी। लंच टाइम से पहले ही रोहान ने उसे फ़ोन करके लंच साथ करने की दावत दे डाली थी। मैंने सोचा आज मैं लंच पर बुलाऊं, हमेशा आप खुद ही आती हैं। रोहान ने अपनी मखसूस नर्म मुस्कुराहट के साथ कहा जो उसके मजाज का खासा थी। क्या प्लान है, कहाँ लंच करना है? फरियाल शांत सी अपने खूबसूरत बालों में हाथ फेरती हुई बोली, यहीं करते हैं। मैंने कह दिया है थोड़ी देर में तैयार हो जाएगा। वो इस वक्त इंस्टीट्यूट में मौजूद थे। उस दिन पार्टी बहुत अच्छी थी और तुम्हारे रेस्टोरेंट का खाना, उसकी तो क्या बात है, अमेजिंग। अरेंजमेंट्स भी A1 थी। फरियाल ने खुले दिल से तारीफ़ की। थैंक यू। क्या प्लान्स हैं आगे ज़िंदगी में? स्पेशलाइजेशन करने का इरादा है। और शादी, इसके बारे में क्या ख्याल है? रोहान के सवाल पर वो भरपूर अंदाज में मुस्कुराई। शादी का प्लान पहले तो नहीं था। मम्मी तो कब से चाहती हैं किसी प्रपोजल पर हाँ कर दूँ, मैं ही टालती रही, मगर अब सोच रही हूँ कोई अच्छा लगे तो कर ही लूँ। मुझे भी पहले कभी सोचने का मौका नहीं मिला इस बारे में। स्टैब्लिश भी हो चुका हूँ पर कुछ सालों तक शादी का प्लान नहीं था।
اب امی ابو کی بھی خواہش ہے اور پھر ملیحہ کی شادی ہونے والی ہے، اس کے چکر بھی کم ہو جائیں گے، مصروف ہو جائے گی اپنی زندگی میں۔ اس لیے تم شادی کا سوچ رہے ہو؟ فریال نے کہا۔ روحان کے لبوں پر خوبصورت مسکراہٹ آ گئی۔ دونوں بازو ٹیبل پر رکھے وہ ایک ہاتھ سے پیپر ویٹ گھما رہا تھا، نظریں بھی اسی پر تھیں۔ صرف یہ وجہ نہیں ہے، ایک بڑی وجہ محبت کا وہ خوبصورت احساس ہے جو میں نے پہلے کبھی کسی کے لیے محسوس نہیں کیا۔ اور کون ہے وہ خوش قسمت؟ فریال نے بے اختیار پوچھا۔ تم ہی ہو فریال، محبت کرنے لگا ہوں تم سے۔ وہ یہی سننا چاہتی تھی۔ اس کے خوبصورت چہرے پر خوشی روشنی بن کر اتر رہی تھی، مگر روحان تو کچھ اور کہہ رہا تھا۔ فریال کو لگا دفتر کی چھت اس پر آن گری ہو۔ کیا سوچ رہے ہیں؟ کرنل شہاب کو سوچوں میں غرق دیکھ کر ان کی بیگم نے اپنی جانب متوجہ کیا۔ مشکل میں ڈال دیا ہے تیمور نے، انہوں نے متفکر لہجے میں کہا۔ کپڑے طے کرتے ان کے ہاتھ رکے۔ مشکل کیا ہے؟ اچھا شریف رکھ رکھاؤ والا بچہ ہے، اور پھر تیمور بھائی کی فیملی کو ہم ایک عرصے سے جانتے ہیں۔ آپ کہیں ثانیہ کی وجہ سے تو نہیں پریشان ہو رہے؟ اس کے بھی کچھ پروپوزلز آئے ہوئے ہیں، میرا تو خیال ہے دونوں کے رشتے ساتھ ہی طے کر دیں گے۔ آپ بات کو سمجھ نہیں رہی، انہوں نے نفی میں سر ہلایا۔ وہ قریب آ کر بیٹھ گئیں، منتظر نظریں شوہر کے چہرے پر تھیں۔ ٹھیک ہے، روحان ہر لحاظ سے اچھا ہے، اس کا مزاج، اخلاق، شرافت سب اپنی جگہ، مگر بیٹی کا رشتہ کرتے وقت بہت کچھ دیکھنا پڑتا ہے۔ خاندان والوں کو اور دوسرے ملنے والوں کو میں کیا بتاؤں گا کہ میرا داماد باورچی ہے؟ کتنی سبکی ہوگی خاندان میں؟ حد کرتے ہیں آپ بھی، ایسے کہہ رہے ہیں جیسے کوئی چور چکار ہو۔ پڑھا لکھا محنتی بچہ ہے، اپنا ریسٹورنٹ چلاتا ہے۔ آپ اپنی اسی پرانی سوچ کی وجہ سے یہ رشتہ گنوا دیں گے۔ اس قدر محبت کرنے والے لوگ ہیں، سر آنکھوں پر بٹھائیں گے۔ ان کا موڈ خراب ہوا تھا۔ میں نے کون سا انکار کر دیا ہے؟ فیصلہ تو سوچ سمجھ کر ہی کرنا پڑتا ہے۔ انکار نہیں کیا، مگر تیور آپ کے یہی ہیں۔ وہ دو داماد آپ بے شک ڈاکٹر انجینئر ڈھونڈ لیں، مگر خدا کے لیے اس بیکار سی سوچ کے پیچھے روحان کے رشتے سے انکار مت کریں۔ وہ تب کر کہتی اٹھ گئی تھی۔ کرنل صاحب کے چہرے پر پرسوچ لکیریں تھیں۔ روحان تیمور اس سے محبت نہیں کرتا، بلکہ کسی اور سے محبت کرتا ہے۔ فریال سراج کو چھوڑ کر وہ کیسے پسند آ گئی اسے؟ کیوں نظر انداز کر دیا اس نے فریال جیسی حسین لڑکی کو؟ کیا خاص تھا اس لڑکی میں کہ روحان کی نگاہ اس پر سے نہیں ہٹتی؟ اس کے دل میں محبت کا احساس فریال کے لیے کیوں نہیں جاگا تھا؟ بہت سی سوچوں نے اس کا ذہن منتشر کر رکھا تھا۔ اس کا دل جیسے کسی نے مٹھی میں لے کر مسل دیا تھا۔ گاڑی کے اسٹیئرنگ پر اس کے ہاتھوں کی گرفت سخت تھی، گلابی لب بھینچے ہوئے تھے اور گاڑی فل سپیڈ سے بھاگ رہی تھی۔ محبت کا وہ خوبصورت احساس جو میں نے پہلے کبھی کسی کے لیے محسوس نہیں کیا۔ بہت شاندار شخصیت کا مالک ہوگا وہ، جسے میں منتخب کروں گی۔ تمہارا گوہر نایاب بھی دیکھ لیں گے، اس کے علاوہ کبھی کوئی اچھا ہی نہیں لگا۔ بہت سی آوازیں آپس میں گڈ مڈ ہو رہی تھیں۔ سامنے کا منظر اسے ٹھیک سے نظر نہیں آ رہا تھا۔ دھند تھی جو اس کی آنکھوں کے سامنے آ گئی تھی۔ ایک زوردار دھماکہ ہوا تھا۔ سامنے سے آتے ٹرک سے اس کی گاڑی ٹکرائی اور الٹ گئی۔ آس پاس بہت سی آوازیں تھیں، شور تھا، مگر اس کا ذہن تاریکیوں میں ڈوبتا چلا گیا۔ رات کے 11 بج رہے تھے۔ ثانیہ دستک دے کر اس کے کمرے میں آئی۔ کیا کر رہی ہو؟ ناول پڑھ رہی تھی، آپ آئے نا؟ اقدس نے ناول بند کر کے رکھ دیا۔ سونے کا موڈ نہیں ہو رہا تھا؟ مہرین تو کب کی سو گئی ہے، سوچا تمہیں دیکھ لوں گی۔ ثانیہ بھی بیڈ پر بیٹھ گئی۔ مہرین آپ ہی جلدی نہیں سو گئی؟ اس کی فائنلز قریب ہیں، صبح فجر کے وقت اٹھ کر پڑھتی ہے۔ انسٹیٹیوٹ کیوں نہیں جا رہی اتنے دنوں سے؟ ثانیہ نے اقدس کو بغور دیکھا۔ اچھی خاصی شیف بن چکی ہوں، اب جا کر کیا کروں گی؟ ثانیہ کی بات ہنسی میں اڑاتی اس کی گود میں سر رکھ کر لیٹ گئی۔ پارٹی کے بعد سے وہ نہ تو انسٹیٹیوٹ جا رہی تھی، نہ ہی اس نے انکل تیمور کے گھر کا رخ کیا تھا۔ وہ خواب جو اس نے اپنی آنکھوں میں بسائے تھے انہیں نوچ کر پھینک دینا چاہتی تھی۔ سوچ لیا تھا اس نے کہ کبھی روحان تیمور کا سامنا نہیں کرے گی۔ اس کے دل میں اگر فریال ہے تو اقدس بھی اسے دل سے نکال دے گی۔ اپنی ذات کا تماشا بنوانا اسے گوارا نہیں تھا۔ سچ بتاؤ، یہ جو اتنے دنوں سے اداس پھر رہی ہو، کیا وجہ ہے اس کی؟ اور اس دن اچانک پارٹی چھوڑ کر کیوں چلی گئی تھی؟ بتایا تو تھا طبیعت خراب ہو گئی تھی۔ فریال سے کیا بات ہوئی تھی وہاں سیڑھیوں پر جب تم دونوں کھڑی تھی؟ ایسے ہی حال احوال پوچھ رہی تھی وہ، اقدس بمشکل بول پائی۔ وہ منظر اسے یاد آ گیا تھا۔ روحان کو پسند کرتی ہو نا تم؟ اقدس ایک جھٹکے سے سیدھی ہوئی۔ اس سے پہلے کہ وہ منہ کھولتی ثانیہ نے ہاتھ اٹھا کر اسے روکا۔ ہر بات سے انکار کر رہی ہو،
इस बात से मत करना, बड़ी बहन हूँ तुम्हारी, तुम्हें जानती भी हूँ और देखने के लिए 2 आँखें भी हैं मेरे पास। अकदस सटपटाई, उसकी नज़रें झुक गईं। आपको कैसे पता चला? सानिया को उसका लाल चेहरा देखकर हंसी आई। ये जो रोहान को देखते ही तुम्हारी आंखें चमकने लगती हैं ना, बहुत पहले ही समझ गई थी मैं। हाँ, मगर मेरे पसंद करने से क्या होता है, वो मुझे पसंद नहीं करते। अंकल तैमूर ने रोहान के लिए तुम्हारा रिश्ता मांगा है। ये कैसे हो सकता है? अकदस पे यकीन थी। क्यों नहीं हो सकता? मेरा और उनका कोई मैच नहीं है, वो परफेक्ट है। और सानिया ने उसकी बात काटी। कोई परफेक्ट नहीं होता, सिर्फ वही परफेक्ट नज़र आता है जिसमें वो खूबियाँ हों जो आप किसी में देखना चाहते हैं, वरना परफेक्शन तक कोई नहीं पहुंच सकता। पर तुम्हें कोई कमी नहीं है अक्सर, अपने आप को डिग्रेड मत करो, इस एहसास से कमतरी से निकलो, तुम बहुत अच्छी हो। काफ़ी देर से बाहर खड़े कर्नल साहब छोटे छोटे कदम उठाते अपने कमरे की तरफ बढ़ गए। वो भूल गए थे कि उन्हें स्टडी में किताबें रखने जाना था। उसे होश आया तो वो अस्पताल में थी। उसका सर, बायां बाजू और दोनों टांगें जख्मी हुई थीं। उसका एक्सीडेंट खतरनाक था और उसे बताया गया कि वो कोमे में जाते जाते बची थी। गहरी खामोशी थी जो उसके वजूद पर छाई हुई थी। उसके आसपास उसकी फैमिली थी, उसके कोलीग्स भी मिलने आ रहे थे, मगर उसके पास जैसे बात करने को कुछ था ही नहीं। अक्सर को वो नज़रअंदाज करने के लिए सोती बन जाती ताकि कोई बातचीत करनी ही ना पड़े। ये उसके कॉलेज का अस्पताल नहीं था जहाँ उसे लाया गया था, और ये एक बात उसे अच्छी लगी थी। सारे दिन वो चित लेटी छत को देखती रहती। जहन में पिछली बातों की बाज़ गश्त सुनाई देती। रोहान के अल्फाज जैसे उसके अंदर खुप गए थे। उसके चेहरे पर खराशें आई थीं जिन पर वो बार बार हाथ फेरती थी। एक दिन नर्स उसे ऐसा करते देखकर मुस्कुराई। आप क्यों परेशान हो रही हैं? ठीक हो जाएंगी आप, ठीक हो जाएंगी, ये आपकी खूबसूरती में कमी नहीं आएगी। और वो जवाबन मुस्कुरा भी ना सकी। क्या बताती कि खूबसूरती में कमी तो शायद पहले ही आ चुकी है, या इस खूबसूरती का कोई फ़ायदा था ही नहीं जिस पर वो इतराती थी। बचपन में अपनी तारीफ़ों पर वो शर्मा जाया करती थी, फिर जब सानिया से उसके सर जंग शुरू हुई तब उसे अपनी तारीफ़ अच्छी लगती। उसे लगता एक यही चीज़ है जिसमें सानिया उससे आगे नहीं जा सकती। तब उसकी शख्सियत में अपने हुस्न का गुरूर झलकने लगा था। आसपास वालों की तौसीफ़ी नज़रों को वो अपना हक समझकर वसूल करती थी। सानिया आई थी उससे मिलने, मगर वह सोती बनी रही। मम्मी से उसके बारे में पूछती हुई वो हमेशा की तरह पुरसुकून सी थी। पता नहीं वो इतनी पुरसुकून मुतमईन कैसे रहती थी। सोने का ड्रामा करती हुई फरियाल ने सोचा था। उसकी आंखें बंद थीं जब कोई कमरे में आया था। उसने आने वाले को पहचान लिया, मगर हमेशा की तरह वो सोती बन गई। फरियाल, मुझे मालूम है तुम जाग रही हो। उनकी नर्म आवाज़ पर फरियाल ने गहरा सांस लेते हुए पट से आंखें खोली थी। पता नहीं कैसे वो उसकी हर बात जान लेते थे। आप क्यों आए हैं? मैं आपकी साइको पेशेंट नहीं हूँ। डॉक्टर जुनैद के चेहरे पर बड़ी खूबसूरत मुस्कुराहट आई थी। माना कि साइकेट्रिस्ट हूँ, मगर यहाँ सिर्फ तुम्हारी अयादत के लिए आया हूँ। मैं पहले भी आया था जब तुम सचमुच की बेहोश थी। हो गई अयादत? देख लिए कितने जख्म आए हैं, खुश हो जाएं। फरियाल भी कभी बेबसी में बिस्तर पर पड़ी नजर आई। फरियाल के लहजे में तलखी थी। अपने दोनों हाथ बेड पर रखते वो थोड़ा सा झुके थे। तुम जानती हो तुम्हारे नुकसान पर मैं कभी खुश नहीं हो सकता। फ्रस्ट्रेटेड हूँ क्या सिर्फ इस फ्रस्ट्रेटेड हो क्या सिर्फ इस एक्सीडेंट की वजह से? ऐसी कोई बात नहीं है, आहिस्ता आवाज़ में कहते उसने नज़रें चुराई। उनकी जांचती नज़रें वो अपने ऊपर अच्छी तरह महसूस कर रही थी। फरियाल, उनकी धीमी आवाज़ पर वो उनकी तरफ देखने पर मजबूर हुई। उनकी गहरी आंखों में हमेशा की तरह नरमी थी। कुछ बोझ दिलों पर पत्थर की मानंद होते हैं। उतार लिए जाएं तो वजूद को हल्का फुल्का कर देते हैं, और अगर ना उतारे जाएं तो उनकी चुभन सारी ज़िंदगी महसूस होती रहती है। वो क्या कहना चाहते थे, क्या जानते थे वो? फरियाल उनकी गहरी आंखों में ज़्यादा देर देख नहीं सकी थी। वो सीधे हुए। चलता हूँ, तुम्हारा तो लंबा प्रोग्राम लगता है हॉस्पिटल में रहने का। वो जाते जाते मुड़े। कोई भी बात हो फरियाल, तुम मुझसे कर सकती हो, मैं कभी तुम्हारा बुरा नहीं चाहूँगा। नरमी से कहते वो बाहर निकल गए। फरियाल गुमसुम सी दरवाजे को देखती रही। रोहान उससे मिलने आया था। ये बात उसे मम्मी से पता चली क्योंकि वो उस वक्त सो रही थी। उसने शुक्र अदा किया था कि उससे मुलाकात नहीं हुई। वो आजकल इतनी डिप्रेस्ड थी कि किसी से भी बात करने को दिल नहीं चाह रहा था, और रोहान से तो किसी सूरत भी नहीं। जो कुछ वो उससे सुन चुकी थी, इसके बाद उसके सामने फ़िलहाल वो नॉर्मल अंदाज इख्तियार नहीं कर सकती थी। वो सिर्फ हूँ हाँ में ही जवाब दे रही थी।
اسے لگ رہا تھا اگر وہ لمبی بات کرے گی تو اس کے اندر کی تلخیص ضرور زبان پر آ جائے گی۔ وہ بس خاموش رہنا چاہتی تھی۔ ہاسپٹل سے ڈسچارج ہوتے ہی وہ اگلے دن ڈیوٹی پر جانے کے لیے تیار ہو گئی۔ سبھی اسے دیکھ کر حیران ہوئے تھے۔ ابھی اس کی چھٹیاں باقی تھیں اور اسے آرام کی ضرورت بھی تھی، اور ممی نے روکا بھی تھا، مگر ضد کر کے وہ آ تو گئی تھی، مگر زیادہ دیر اس سے وارڈ میں کھڑا نہیں رہا گیا۔ زخموں کی تکلیف سے مجبور ہو کر وہ ہاؤس آفیسرز روم کی طرف آئی تھی۔ اپنا نام سن کر وہ دروازے پر ہی ٹھٹک کر رک گئی۔ ثانیہ کے ساتھ اس نے جو کیا ہے نا، مجھے تو لگتا ہے اسی کی سزا ملی ہے اسے۔ ہنا کی تپی ہوئی آواز آئی، برے کام کا انجام بھی برا ہی ہوتا ہے، صلہ تو اسے ملے گا ہی اگر ابھی نہیں بھی ملا، مگر ثانیہ کو یوں خاموش نہیں رہنا چاہیے تھا۔ میری مانتی سائبر کرائم میں رپورٹ کرتے، سب کچھ کھول کر ڈاکٹر حماد کے سامنے رکھتے، فریال کو بھی اچھا سبق ملتا، لیکن ثانیہ ہمیشہ اسے صاف بچا لیتی ہے۔ فرح بولی تھی، تبھی تو اسے شے ملی ہے۔ ویسے جتنی حسین فریال کی صورت ہے نا، اتنا ہی سیاہ دل ہے، اسی لیے تو کہتے ہیں شکل بھلے واجب ہی ہو انسان کی، پر سیرت اچھی ہونی چاہیے۔ کبھی کبھی انسان کے اعمال کی سیاہی صورت پر نظر آنے لگتی ہے۔ فرح نے تبصرہ کیا، تو کیا اس کا دل واقعی سیاہ ہو گیا تھا، یا پھر اتنا سخت کہ کسی کو نقصان پہنچا کر بھی وہ سکون سے تھی؟ اور کیوں تھی ثانیہ اتنی اچھی کہ سب کچھ جانتے بوجھتے ہوئے بھی خاموشی سے قبول کر لیا تھا؟ اسے پیچھے دھکیلنے کی کوشش میں وہ خود کہیں پیچھے رہ گئی تھی۔ ہسپتال سے باہر آتے ہوئے وہ انہی سوچوں میں غرق تھی۔ کچھ خبر نہیں تھی کہ کس طرف جانا چاہتی تھی اور کس طرف پاؤں پڑ رہے تھے، بس سوچیں اور آوازیں تھیں جن کی باز گشت اسے بے چین کر رہی تھی۔ اپنے دفتر میں اسے دیکھ کر وہ حیران ہوئے۔ یہ وہ فریال نہیں تھی جو ہر وقت شاہانہ موڈ میں رہتی تھی، اداس، ویران سی، ٹوٹی بکھری سی۔ یہ تو کوئی نئی فریال تھی۔ بیٹھو فریال۔ وہ چپ چاپ سامنے والی کرسی پر بیٹھ گئی، نظریں جھکی ہوئی تھیں۔ میں یہاں سے گزر رہی تھی تو سوچا آپ سے مل لوں۔ تم کہتی ہو تو مان لیتا ہوں، پر سچ یہ ہے کہ اگر تم صرف یہاں سے گزر رہی ہوتی تو کبھی میرے دفتر نہ آتی۔ ڈاکٹر جنید کا لہجہ متبسم تھا، ان کی گہری نظریں لب کاٹتی فریال پر تھیں۔ کیا کہنے آئی ہو فریال؟ انہوں نے نرمی سے اسے بولنے پر اکسایا۔ ثانیہ کو ہاسپٹل سے میں نے نکلوایا ہے۔ نظریں جھکائے وہ انہیں سب بتاتی چلی گئی۔ اس دوران وہ خاموش رہے تھے۔ انہوں نے فریال کو ٹوکا نہیں تھا۔ اپنی بات مکمل کر کے فریال نے ان کی طرف دیکھا۔ وہ کچھ سوچ رہے تھے، شاید چہرے پر گہری سنجیدگی تھی۔ آپ کو مجھ سے نفرت محسوس ہو رہی ہوگی۔ فریال نے اس خاموشی کو توڑا جو کچھ دیر کے لیے ان کے درمیان ٹھہر گئی تھی۔ دونوں کوہنیاں ٹیبل پر رکھتے وہ آگے ہوئے۔ میں تم سے نفرت نہیں کر سکتا فریال، تم جانتی ہو یہ محبت ہوتی ہے یا نفرت، دونوں ایک جگہ اکٹھی نہیں ہو سکتی۔ وہ سر جھکا گئی۔ دیکھو فریال، جب میں نے یہ سب سنا تھا تبھی مجھے لگا تھا کہ ہو نہ ہو تمہاری اس میں انوالومنٹ کہیں نہ کہیں ہوگی۔ تم ثانیہ کو پسند نہیں کرتی، یہ بات میں کالج کے وقت سے جانتا ہوں۔ اس وقت بھی تم ثانیہ کو تنگ کرنے کے لیے کوئی نہ کوئی مسئلہ اس کے لیے کھڑا کر دیتی تھی۔ مجھ سے بھی تمہارا یہی جھگڑا رہتا تھا کہ تمہارے ساتھ ساتھ میں اسے کیوں پڑھا دیتا ہوں۔ میں یہ نہیں جانتا کہ تمہیں اپنی غلطی کا احساس کس چیز نے دلایا ہے۔ تم میرے پاس آئی ہو تو میں تو یہی مشورہ دوں گا کہ تم جا کر ثانیہ سے معافی مانگو، اپنے دل کو اس بوجھ سے آزاد کرو اور اس کے لیے وہ کرو جو تم کر سکتی ہو۔ اسے مجھے معاف نہیں کرنا چاہیے، فریال نے ٹیبل کی سطح کو دیکھتے ہوئے افسردگی سے کہا۔ میں تمہارا اسٹیٹ آف مائنڈ سمجھ رہا ہوں۔ انسان کے اندر اچھائی اور برائی دونوں ہوتی ہیں، کوئی بھی مکمل برا یا اچھا نہیں ہوتا۔ ہاں، کمال یہ ہے کہ آپ اپنے اندر اچھائی کی روشنی کو تلاش کریں، خود اپنا محاسبہ کریں، اور اپنے محاسبے کے لیے اپنے اندر اترنا پڑتا ہے، پھر آہستہ آہستہ سب صاف نظر آنا شروع ہو جاتا ہے۔ ان کے سمجھانے کا انداز بہت خوبصورت تھا۔ فریال کو اپنی افسردگی کچھ کم ہوتی محسوس ہوئی، اور دل کی سیاہی کے بارے میں کیا کہیں گے؟ اس بار فریال نے ان کی آنکھوں میں دیکھا۔ وہ مسکرائے۔ تمہیں لگتا ہے تمہارا دل سیاہ پڑ گیا ہے؟ سو سمپل، وہ کام نہ کرو جو دوسروں کو بے سکون کر دے، بڑا کرو اپنے دل کو سب کے لیے۔ چلتی ہوں، بہت وقت لے لیا آپ کا۔ وہ اپنی جگہ سے اٹھی۔ فریال، وہ جاتے جاتے مڑی۔ کچھ اور بھی کہنا چاہتی ہو؟ کوئی اور مسئلہ ہے تو ڈسکس کر لو۔ وہ اپنی جگہ سن ہوئی تھی۔ اوکے، پھر کبھی صحیح۔ وہ اس کی خاموش نظروں کا مفہوم سمجھ گئے تھے۔ اس کے دفتر سے نکلتے ہی ڈاکٹر جنید نے موبائل اٹھا کر کال ملائی۔ سلام کا جواب دیتے ہی وہ بولے، ثانیہ، مجھے تم سے ضروری بات کرنی ہے۔ آج ایک بار پھر اسے وہاں آنا پڑا جہاں دوبارہ نہ آنے کا اس نے خود سے عہد کیا تھا۔
دفتر کے دروازے سے اندر داخل ہوتے ہی سامنے بیٹھے ڈاکٹر حماد پر نظر پڑی، جن کے چہرے پر ثانیہ کو دیکھ کر حیرت پھیل گئی۔ فریال آئی تھی آپ کے پاس؟ ان کے بالکل سامنے کھڑے ہو کر وہ پوچھ رہی تھی۔ جی آئی تھی، ابھی اور کچھ انکشافات کر کے گئی ہیں۔ سامنے رکھی فائل پر کچھ لکھتے ہوئے وہ بے حد سنجیدہ تھے۔ آپ اس کے خلاف کچھ نہیں کریں گے؟ ہاتھ روک کر انہوں نے بغور اپنے سامنے کھڑی پر اعتماد سی ثانیہ کو دیکھا۔ میں سمجھ نہیں پا رہا آپ دونوں کو۔ آپ خاموشی سے ہاسپٹل سے چلی گئیں، اب وہ آ کر سارا معاملہ اپنے سر لے رہی ہے، بلکہ اپنی طرف سے سارے ثبوت بھی ساتھ لائی تھی۔ آپ کی آئی ڈی کھول رہی تھی، میری طرف سے آپ کو کیے گئے میسیجز دکھا رہی تھیں، اور اب آپ ان کی حمایتی بن کر آ گئی ہیں۔ کیا سمجھوں میں اس سب کو؟ آپ وہی سمجھیں جو پہلے سمجھ رہے تھے۔ مجھے ہاسپٹل سے نکلوانا تھا، میں نکل گئی۔ اب مزید آپ فریال کے خلاف کچھ نہیں کریں گے۔ ثانیہ نے بات ختم کرنی چاہی۔ دائیں ہاتھ کا مکہ اپنی تھوڑی کے نیچے رکھتے وہ پیچھے ہوئے۔ گرے آنکھیں ثانیہ کے سرخ تپے ہوئے چہرے پر تھیں۔ آپ مجھے ڈکٹیٹ نہیں کر سکتی۔ ثانیہ نے سلگ کر اس الٹی کھوپڑی والے بندے کو دیکھا۔ اور پھر جو اعتراف فریال کر رہی ہیں، اس کے بعد آپ تو بے قصور ہوئیں۔ سزا فریال کو ملنی چاہیے تھی نہ کہ آپ کو۔ مجھے کوئی شوق نہیں ہے آپ کو ڈکٹیٹ کرنے کا۔ جو معاملہ دب کیا ہے اسے دبا رہنے دیں۔ ویسے بھی یہ میرا اور فریال کا ذاتی معاملہ ہے، آپ سمجھیں، اور مجھے اسے کوئی سزا نہیں دلوانی۔ سنجیدگی سے کہتی وہ جانے کے لیے مڑ گئی۔ ڈاکٹر حماد کے چہرے پر پرسوچ لکیریں تھیں اور نظریں ثانیہ پر تھیں، جو دروازے کے پاس رکی اور بغیر مڑے بولی، آپ کے لیے مشورہ ہے، سزائیں دینے کی بجائے معاف کرنا سیکھیں، خود بھی سکون سے رہیں اور دوسروں کو بھی رہنے دیں۔ کھٹاک سے دروازہ بند کرتی وہ غائب ہو چکی تھی، مگر ڈاکٹر حماد کی سوچتی نگاہیں دروازے پر ہی تھیں۔ تمہارے بھائی کو سمجھانا ناممکنات میں سے ہے، پھر بھی تم ان کو سمجھاؤ پلیز۔ ان پر ذرا بھی اعتبار نہیں ہے مجھے کہ وہ میری بات پر غور بھی کریں گے۔ وہ دونوں اس وقت کالج کی کیفیٹیریا میں بیٹھے تھے۔ ہاسپٹل سے نکلتے ہی وہ اس کے ساتھ بنے کالج میں آ گئی تھی۔ اچھا ریلیکس کریں، میں بھائی سے بات کروں گا، اتنے برے نہیں ہیں جتنا آپ انہیں سمجھ رہی ہیں۔ جوس کا گھونٹ بھرتا ہوا وہ گویا ہوا، سوری لیکن اتنے اچھے بھی نہیں ہیں، اپنے آگے دوسروں کو کچھ سمجھتے ہی نہیں ہیں۔ ثانیہ کے تب کر کہنے پر گوہر کے چہرے پر بے اختیار مسکراہٹ پھیلی تھی۔ اسے یاد آیا کیسے وہ دونوں کی شادی پلان کر رہے تھے۔ اچھا چھوڑیں، مجھے یہ بتائیں، ڈاکٹر فریال نے آپ کے ساتھ اتنا برا کیا، پھر آپ ان کے لیے اچھا کیوں سوچ رہی ہیں؟ بلکہ پہلے بھی آپ جانتی تھیں، تب بھی خاموشی سے اپنا نقصان کروا لیا، کیوں؟ میں بھی اگر اس کے ساتھ وہی کرتی جو اس نے کیا تو ہم دونوں میں کیا فرق رہ جاتا؟ اور اصل وجہ کچھ اور ہے۔ ہمارے فادرز بہت اچھے دوست ہیں اور یہ دوستی بہت پرانی ہے، تب شروع ہوئی تھی جب انکل سراج نے میرے ابو کی جان بچائی تھی۔ ابو کسی سرچ آپریشن پر تھے اور وہ انکل کا علاقائی گاؤں تھا، پہاڑی علاقہ تھا۔ وہاں لڑائی کے دوران ابو کو گولیاں لگی تھیں۔ انکل کو وہ ایک چھوٹی سی کھائی میں نیم مردہ حالت میں ملے تھے۔ چھوٹا سا علاقہ تھا، اسپتال میں سہولیات نہ ہونے کے برابر تھیں۔ طبی امداد کے بعد وہ ابو کو قریبی شہر لے گئے، وہاں کتنے ہی دن ان کے ساتھ رہے۔ بس تب سے چلی آ رہی ہے یہ دوستی، اور فریال کو معاف کرنے کی بڑی وجہ بھی یہی ہے کہ وہ ہمارے محسن کی بیٹی ہے۔ ایک بات سمجھ میں نہیں آئی، اگر دونوں انکلز کی دوستی اتنی گہری ہے تو فریال صاحبہ کو آپ سے کیا پرخاش ہے؟ گوہر متذبذب تھا۔ ثانیہ نے گہرا سانس لیا۔ یوں سمجھ لو کہ اس میں ہمارے بڑوں کی غلطی ہے۔ بچپن میں میری اور فریال کی اچھی دوستی رہ چکی ہے، مگر آہستہ آہستہ جب بڑوں نے ہمارا مقابلہ کیا تو یہ ختم نہیں ہو گئی۔ شاید فریال کی بدگمانی اپنی جگہ صحیح ہے، کیونکہ میری کامیابیوں کو ابو نے ہمیشہ سیلیبریٹ کیا، جبکہ فریال کو انکل نے مجھ سے کمپیئر کیا، میرے جیسا بننے پر اکسایا، حالانکہ وہ کوئی نالائق اسٹوڈنٹ نہیں تھی۔ بچوں کے ذہن بہت نازک ہوتے ہیں، اپنے ارد گرد ہونے والی ہر بات وہ نوٹ کرتے ہیں۔ مجھے زیادہ اہمیت دینا اسے مجھ سے بدگمان کر گیا۔ انکل اسے کمپٹیشن دے کر زیادہ اچھی پرفارمنس کی توقع کرتے رہے، جبکہ اس کا ذہن ان باتوں کو نیگیٹو لیتا رہا۔ میرے خیال میں تو اس کے ساتھ بھی زیادتی ہوئی ہے۔ بچوں کو آپس میں کمپیئر نہیں کرنا چاہیے۔ گوہر متفق ہوا۔ آپ کی سوچ بہت پازیٹیو ہے۔ بقول میری امی کے ثانیہ نے ساری زندگی کتابوں میں منہ دیے رکھا ہے، چاہے کورس کی ہوں یا دوسری۔ وہ ہنسی۔ مگر میرے نزدیک کتابیں سب سے اچھی ساتھی ہوتی ہیں۔ کبھی کبھی دوسروں کے تجربات آپ کو وہ کچھ سکھا دیتے ہیں جو خود سے سیکھنا اتنا آسان نہیں ہوتا۔ پارٹ بن چھوڑیں، اسکالر بن جائیں۔
गौहर ने शरारती अंदाज में कहा। मशवरे का शुक्रिया, मैं चलती हूँ। तुम अपने हिटलर भाई से बात कर लेना। अपना हैंड बैग पकड़े वो उठ गई। ओके, गौहर मुस्कुराता हुआ अपनी जगह से उठा। ये आर्टिकल पढ़ना बड़ा दिलचस्प है। कर्नल शहाब ने सानिया को मुखातिब किया। वो दोनों इस वक्त स्टडी में बैठे अपने अपने मशगले में मसरूफ़ थे। जी। सानिया ने अपनी किताबों से सर उठाकर उन्हें देखा। कुछ देर उनका खुशगवार मूड देखते रहने के बाद उसने झिझकते हुए बात शुरू की। अब्बू, रोहान के रिश्ते के मुतालिक क्या सोचा आपने? कर्नल शहाब ने गहरा सांस लेते हुए हाथ में पकड़ा अखबार तय किया। कोई फैसला नहीं कर पाया, वो संजीदा थे। जवाब तो देना होगा ना। साइका आंटी का फ़ोन आया था। अभी तो अम्मी ने टाल दिया, पर कब तक? और जहाँ तक रोहान की बात है वो बहुत अच्छा है, तभी तो आप साफ इनकार नहीं कर पा रहे। मुझे उसकी खूबियों से इनकार नहीं है, मगर है तो वो एक बावर्ची, और ये हमारे यहाँ कोई इतना इज्जतदार पेशा नहीं है। खानदान वाले सभी सवाल करेंगे कि बावर्ची से बेटी क्यों ब्याह दी। सानिया ने अपनी किताब बंद करके उनकी तरफ देखा। उसने भी सोच लिया था कि अब यह टॉपिक छेड़ा तो पूरी बात करके रहेगी। तो बावर्ची होने में क्या बुराई है अब्बू? पहली तरजीह आप तालीम को देते हैं और वो तालीम याफ्ता है। ये अलग बात है कि उसने तालीम ही इस शोबे में हासिल की है। बहैसियत कौम हम खाने के शौकीन हैं। सबकी यही कोशिश होती है कि अच्छे से अच्छा खाना खाएं। महंगे से महंगे रेस्टोरेंट में जाकर खाते हैं इसी शौक के पीछे। आधी से ज़्यादा ज़िंदगी तो हमारी खाने के गिर्द घूमती है। जब खाने से इतनी मोहब्बत है तो पकाने वाले को इज़्ज़त क्यों नहीं दे सकते? क्यों उससे रिश्तेदारी जोड़ना हमारे लिए बाइस से शर्म है? पकाती तो घर की औरतें भी हैं, तो अगर ये काम इतना ही बुरा है तो क्या वो इज़्ज़त के काबिल नहीं है? खाना पकाना औरतों का ही काम है, वो नहीं बनाएंगी तो कौन बनाएगा? उन्होंने बेइख्तियार कहा। सानिया मुस्कुराई। यही तो बात है ना अब्बू, ये कहाँ लिखा है कि ये काम औरतें ही करेंगी, मर्द ना करें? औरतें भी तो मर्दों की तरह डॉक्टर इंजीनियर बनती हैं, तो फिर वो भी ये छोड़ दें? ये कोई ऐसा काम नहीं जिससे मना किया गया हो। ये एक हलाल तरीका है रोज़ी कमाने का, और इससे बड़ी बात क्या होगी? आज आप अपनी सोच बदलेंगे तो कल को दूसरे भी इस सोच को अपनाने लगेंगे। सानिया की नज़रें उनके चेहरे पर थीं जो कुछ तज़ब्ज़ुब का शिकार थे। रोहान बहुत मेहनती है अब्बू, उसने अपने शौक़ पर बहुत मेहनत की है, इसीलिए तो आज इतना कामयाब है। सानिया ने एक और पॉइंट से उन्हें कायल करना चाहा, मगर वो खामोशी रहे। आप समझते हैं ना कि अक़दस के मामले में आपसे ज़्यादती हुई है, तो अगर आप इस ज़्यादती का अज़ाला करना चाहते हैं तो रोहान के रिश्ते से इनकार मत करें। उसकी खुशी इसी में है। हिम्मत करके उसने ढके छुपे लफ्ज़ों में कह ही दिया। उन्होंने नज़रें झुकाए बैठी सानिया को देखा। वो नहीं जानती थी कि वो इन दोनों की बातें सुन चुके हैं। जाओ अपनी अम्मी से कहो साइका भाभी को फ़ोन कर दे, हमें रोहान का रिश्ता मंजूर है। खुशगवार अंदाज में कहते वो अखबार उठा चुके थे। सानिया का चेहरा खुशी से चमक उठा। थैंक यू अब्बू। वो पुरजोश होकर बाहर भागी। जल्दी में अपनी किताबें समेटना भी भूल गई। वो मुस्कुराकर मुताले में मशगूल हो गए। मैं आपसे मिलना चाहता हूँ। डॉक्टर हमाद का फ़ोन उसके लिए हैरान कुन था, मगर मैं आपसे मिलना नहीं चाहती। सानिया भी जल्दी से बोली, आपसे फ़रियाल के मुतालिक बात करनी है। तो करें बात। सानिया जुज़बुज़ हुई। फ़ोन पर नहीं हो सकती, मैं आपका इंतज़ार करूँगा शाम 4 बजे मून लाइट कैफ़े में। खुदा हाफिज़ कहकर उन्होंने फ़ोन रख दिया। सानिया को बोलने का मौका भी नहीं दिया। उसने हैरत से फ़ोन को घूरा। अरे वाह, मैं क्यों जाऊँ? ऑर्डर ऐसे दे रहे हैं जैसे मैं उनकी मातहत हूँ। सानिया को ताव आया। 3 बजे तक उसका जाने का बिल्कुल भी इरादा नहीं था। अपनी किताबें लेकर वो स्टडी में पढ़ने के लिए बैठ गई। 20 मिनट भी जब सर खपाने के बावजूद एक लफ्ज़ भी समझ नहीं आया तो किताबें बंद करती वो उठ गई। बेचैनी सी थी कि जाने डॉक्टर हमाद क्या बात करना चाहते हैं। 4:03 पर वो कैफ़े पहुंची थी। कैफ़े के अंदर दाखिल होते ही एक कोने वाली टेबल पर उसे वो बैठे नज़र आ गए। सानिया के करीब पहुंचते ही वो अपनी कुर्सी से खड़े हो गए। सलाम का जवाब देती वो उनके सामने वाली कुर्सी पर बैठ गई। बताइए क्या बात करनी है फरियाल के बारे में? बैठते ही उसने पूछा। फरियाल के ख़िलाफ़ मैं कोई एक्शन नहीं लूँगा। ये बात करने के लिए बुलाया है? सानिया ने हैरत से उनके संजीदा चेहरे को देखा। असल बात तो कुछ और है। अगर फरियाल का नाम ना लेता तो आप कभी ना आती। धोखे से बुलाया है आपने मुझे? सानिया तप कर खड़ी हुई। सानिया प्लीज़ बैठें। ओके, आई एम सॉरी। उनके मसालहत अमेज़ अंदाज पर वो बैठ गई। मुझे एहसास है मेरी वजह से आपका बहुत नुकसान हुआ है, लेकिन आप सिचुएशन देखें तो इसमें मेरा गुस्सा बनता था। मेरे लिए किसी के साथ स्कैंडलाइज होना छोटी बात नहीं थी, जबकि खुद किसी ने जानबूझकर ये सब किया हो। हाँ, आपके खिलाफ़ जो गलत रिपोर्ट बनाई थी वो ज़्यादती थी, नहीं करना चाहिए था। क्या आप मेरी तरफ से अपना दिल साफ़ कर सकती हैं? मेरे ख़्याल में अब इस बात को ख़त्म कर देना चाहिए। आपका दिल बहुत बड़ा है।
ان کی بری آنکھیں اس کے روشن چہرے پر تھیں۔ دل میں نفرت اور انات پالنے سے اپنا ہی نقصان ہوتا ہے، اور دل کی سختی انسان کو بے حس بنا دیتی ہے۔ سادگی سے کہتی وہ انہیں بہت اچھی لگی۔ وہ ہولے سے مسکرائے۔ ویسے بھی کسی نے مجھ سے کہا ہے معاف کرنے میں ہی سکون ہے۔ وہ بہت کم مسکراتے تھے۔ ثانیہ کو ان کی مسکراہٹ بھلی لگی، مگر دوسرے ہی پل وہ سنجیدہ ہو چکے تھے۔ آپ 2 دن میں ڈیوٹی پر موجود ہوں گی، اور یہ میرا آپ سے وعدہ ہے۔ تھینک یو، میں اب چلتی ہوں۔ وہ ہینڈ بیگ اٹھا رہی تھی جب وہ جھجکتے ہوئے بولے، ثانیہ، میں آپ سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ کیا آپ مجھ سے شادی کریں گی؟ یہ خیال آپ کو کیوں آیا؟ اس کی سمجھ میں نہیں آیا کہ اور کیا کہے۔ ان کی بات بہت ہی غیر متوقع تھی، کیونکہ آپ مجھے بہت اچھی لگی۔ میں نے کبھی کسی کے بارے میں ایسا نہیں سوچا۔ صرف آپ ہی ہیں جس کے لیے میرے دل میں یہ خیال آیا ہے۔ میں یہ نہیں کہوں گا کہ مجھے آپ سے محبت ہو گئی ہے۔ ہاں، آپ اچھی ضرور لگنے لگی ہیں۔ بہت سو کو کہتے سنا ہے کہ محبت کے بغیر شادی نہیں کرنی چاہیے، مگر میرے خیال میں نکاح ایک ایسا رشتہ ہے جو آہستہ آہستہ دونوں فریق کے دلوں میں محبت کا جذبہ پیدا کر دیتا ہے۔ بس دلوں میں گنجائش ہونی چاہیے۔ اپنی بات مکمل کر کے وہ منتظر نظروں سے اسے دیکھتے رہے، لیکن وہ سر جھکائے خاموش بیٹھی تھی۔ آپ کچھ کہیں گی نہیں میرے پروپوزل کے بارے میں؟ وہ کنکھارے۔ میں آپ کو کوئی جواب نہیں دے سکتی۔ یہ فیصلے میرے ماں باپ کریں گے۔ اس کے اندر کی خود اعتماد لڑکی بیدار ہوئی۔ میں اپنے والد کو بھیجوں گا، سنجیدگی سے کہتے ہوئے وہ اس کے ساتھ ہی اٹھ گئے تھے۔ اسے دوبارہ سے ہسپتال جوائن کیے آج دوسرا دن تھا۔ وارڈ کی طرف جاتے فریال نے اسے روکا۔ ثانیہ، آئی ایم سوری۔ نظریں جھکائے وہ اس کے سامنے کھڑی تھی۔ مجھے معلوم ہے صرف سوری اس سب کے لیے کافی نہیں ہے جو میں تمہارے ساتھ کرتی آئی ہوں۔ اب سوچتی ہوں تو لگتا ہے ہم اچھے دوست رہ سکتے تھے اگر میں اپنے دل میں تمہارے لیے نفرت نہ بھر لیتی۔ غلطی میری ہی ہے، اسی لیے میں تم سے معافی مانگنے آئی ہوں۔ ثانیہ نے مسکراتے ہوئے اس کے ہاتھ تھامے۔ دوستی میں نو سوری نو تھینک یو۔ ہم پہلے بھی دوست تھے، آج بھی دوست ہیں۔ اب تو بدگمانیاں ختم ہو گئی نا، تو بس پھر کوئی بری بات ہم یاد نہیں کریں گے۔ فریال دھیرے سے مسکرائی۔ اتنا تو وہ جانتی تھی کہ ثانیہ اسے کھلے دل سے معاف کر دے گی۔ اس دن اقدس سے بہت کچھ غلط کہہ دیا میں نے، شرمندگی ہو رہی ہے اب۔ میرا سوری اس تک پہنچا دینا۔ اس کا سامنا کرنے کی ہمت نہیں ہے۔ لب کاٹتے ہوئے وہ اداسی سے بولی، میں اس سے بات کروں گی۔ ثانیہ نے اس کا ہاتھ ہلکا سا دبا کر تسلی دی۔ ایک بات کہوں؟ ثانیہ جھجکی۔ فریال نے سر ہلا کر جیسے اجازت دی۔ ڈاکٹر جنید بہت اچھے ہیں، مگر میں اچھی نہیں ہوں۔ اس نے محض سوچا اور ثانیہ سے کہا، جانتی ہوں۔ زندگی میں ایک اچھے محبت بھرے ساتھ کی ضرورت سب کو ہوتی ہے، اس بارے میں سوچنا ضرور۔ چلو وارڈ کا چکر لگا لیں۔ ہلکے پھلکے انداز میں کہتی وہ وارڈ میں داخل ہو گئی۔ فریال بھی اس کے ساتھ تھی۔ فریال ملی تھی، شرمندہ تھی، سوری کر رہی تھی تم سے، جو بھی اس نے تم سے کہا اس سب کے لیے۔ وہ دونوں لاؤنج میں بیٹھی تھیں جب ثانیہ نے اقدس سے کہا، وہ بہت بدل گئی ہے، نئی فریال دیکھی ہے آج میں نے، الجھی اداس سی۔ تم بھی اسے معاف کر دو۔ اقدس خوش دلی سے مسکرائی۔ آپ نے کہہ دیا، میں نے معاف کر دیا۔ اسی وقت مہرین تیز تیز بولتی ان کے پاس آئی۔ ہفتہ رہ گیا ہے تم دونوں کے نکاح میں، اور میرے پاس کوئی ڈھنگ کا جوڑا نہیں ہے۔ تم لوگوں کے تو سسرال سے آ جائیں گے، میرا کیا بنے گا؟ اقدس کا تو جوڑا آ جائے گا، مگر میرے سسرال میں کوئی خاتون نہیں ہے۔ انکل نے پیسے دیے ہیں کہ میں اپنی مرضی سے شاپنگ کر لوں۔ ثانیہ کو بھی فکر ستائی۔ دن تو واقعی کم تھے، 2 ہی دن ہوئے تھے رشتہ طے ہوئے۔ شادی تو 3 مہینے بعد ہونی طے پائی تھی، مگر انکل تیمور کی خواہش تھی کہ ابھی نکاح کر دیا جائے۔ کرنل صاحب نے اقدس اور روحان کے نکاح کے ساتھ ہی ڈاکٹر حماد اور ثانیہ کے نکاح کی تجویز سامنے رکھی، جو منیر صاحب نے بخوشی مان لی تھی۔ کرنل صاحب کا گھر روشنیوں سے جگمگا رہا تھا، خاص کر لان میں سب سے زیادہ رونق تھی جہاں نکاح کی تقریب رکھی گئی تھی۔ سردیاں شروع ہو چکی تھیں جس کے باعث ماحول میں ٹھنڈ تھی۔ نکاح کے بعد اب دونوں کپل سٹیج پر ساتھ ساتھ بیٹھے تھے۔ ثانیہ نے ہلکے گرے رنگ کی شرٹ اور لہنگا پہن رکھا تھا جس پر سلور رنگ کا خوبصورت کام تھا۔ سر پر شاکنگ پنک دوپٹہ اوڑھ رکھا تھا۔ لائٹ سے میک اپ میں وہ عام دنوں سے زیادہ پیاری لگ رہی تھی۔ ساتھ بلیک سوٹ اور گرے ٹائی میں ڈاکٹر حماد بیٹھے تھے۔ ثانیہ حنا اور فرح کی کسی بات پر مسکرا رہی تھی، جبکہ ڈاکٹر حماد دوسرے صوفے پر بیٹھے روحان سے کوئی بات کر رہے تھے۔ روحان بلیک سوٹ اور سکن کلر کی ٹائی میں ملبوس تھا۔ اس کے ساتھ کنفیوز سی اقدس بیٹھی تھی۔ سکن شرٹ اور لہنگے کے ساتھ میرون دوپٹہ اس پر بہت سوٹ کر رہا تھا۔ خوبصورت میک اپ نے اس کے نگوش کو اور جاذب نظر بنا دیا تھا۔ پلکیں جھکی ہوئی تھیں اور دل کی دھڑکن معمول سے ہٹ کر تیز تھی۔
رہ رہ کر مہر پر بھی غصہ آ رہا تھا جو کافی دیر سے اسٹیج سے غائب تھی۔ اسٹیج سے کچھ فاصلے پر اپنی نشست پر بیٹھے کرنل شہاب نے اپنی بیٹیوں کی طرف دیکھا۔ ایک ان کی ذہین بیٹی تھی جس نے اپنی ذہانت کی وجہ سے سب سے زیادہ پیار اور توجہ سمیٹی تھی۔ دوسری ان کی سب سے چھوٹی بیٹی تھی جو ان کے رویے کی وجہ سے ہمیشہ بدظن رہی تھی۔ اب انہیں احساس ہو رہا تھا کہ اسے خود سے دور کر کے انہوں نے بہت زیادتی کر دی تھی۔ صرف ذہین بچے ہی ہماری توجہ کے مستحق نہیں ہوتے، بلکہ وہ بچے جو قابلیت میں کچھ پیچھے رہ جاتے ہیں وہ بھی ہماری توجہ کے اتنے ہی حقدار ہوتے ہیں۔ ثانیہ اپنی ذہانت کے ساتھ ساتھ محنت کی وجہ سے یہاں تک پہنچی تھی۔ اگر وہ اقدس کو بھی محنت کا سبق دیتے اور اسے ڈی گریڈ کرنے کی بجائے اس کی قابلیت کو سراہتے تو وہ آج یوں تعلیم ادھوری چھوڑے نہ بیٹھی ہوتی۔ لیکن آج وہ کسی قدر مطمئن تھے کیونکہ اس کا ہاتھ انہوں نے ایک ایسے شخص کے ہاتھ میں دیا تھا جس کے بارے میں یقین تھا کہ اس کے سنگ چلتے ہوئے ان کی یہ بیٹی زندگی میں محنت سے آگے بڑھنا سیکھ لے گی۔ لان کے قدرے تاریک گوشے میں وہ الگ تھلگ سی بیٹھی نظر آ گئی تھی۔ یہ پہلی بار تھی کہ وہ یوں اکیلی بیٹھی تھی، ورنہ وہ تو دوستوں کے جھرمٹ میں اپنے خوشگوار موڈ کے ساتھ ہر تقریب کو انجوائے کرتی تھی۔ سفید رنگ کی لمبی فراک اس نے پہن رکھی تھی، ساتھ ہم رنگ تنگ پاجامہ تھا۔ سفید دوپٹہ ایک کندھے پر ڈال رکھا تھا۔ فراک اور دوپٹے پر سلور رنگ کا خوبصورت کام تھا۔ لمبے چمکدار بال پشت پر بکھرے ہوئے تھے۔ اپنی دودھیا رنگت کے باعث سفید رنگ کے جوڑے میں وہ کوئی حور ہی معلوم ہوتی تھی، یا پھر موم کی نازک سی گڑیا جس کو ہاتھ لگانے پر اس کے میلے ہو جانے کا خطرہ ہو۔ کچھ دیر اس کو خاموشی سے دیکھتے رہنے کے بعد وہ اس کی طرف قدم بڑھانے لگے۔ آج بھی انہیں وہ دن یاد تھا جب وہ پہلی بار کالج کی لائبریری میں انہیں ڈھونڈتی ہوئی آئی تھی۔ آپ جنید ہیں، فورتھ ایئر کے ٹاپر؟ اپنی کتاب پر سے سر اٹھا کر انہوں نے اس پر اعتماد سی لڑکی کو دیکھا تھا۔ ان کے سر آنے پر وہ بلا جھجک سامنے والی کرسی پر سامنے والی کرسی پر بیٹھ گئی تھی۔ میں فریال سراج ہوں، فرسٹ ایئر کی اسٹوڈنٹ۔ ایک ٹاپک سمجھ میں نہیں آ رہا، سمجھا دیں پلیز؟ اور یوں وہ اکثر ان سے کوئی نہ کوئی ٹاپک سمجھنے کے لیے آنے لگی تھی۔ بلا شبہ وہ بہت خوبصورت لڑکی تھی، لیکن اس کا کسی کے ساتھ کبھی کوئی افیئر نہیں رہا تھا۔ وہ سب کو حد میں رکھنا جانتی تھی۔ یہ اس مغرور لڑکی کی وہ خوبی تھی جس نے انہیں اس کا مزید اسیر بنایا تھا، اور یہی وجہ تھی کہ جب اس نے اپنے لیے ان کی محبت محسوس کی تو وہ ان سے کترانے لگی تھی۔ اپنی مخروطی انگلیاں آپس میں پھنسائے ٹانگ پر ٹانگ رکھ کر بیٹھی وہ ان حماق سے سامنے دیکھ رہی تھی۔ آج میک اپ کے نام پر اس نے ہلکی سی پنک لپسٹک اور آنکھوں میں کاجل لگا رکھا تھا۔ اس کے باوجود اس کے چہرے کے دلکش نگوش سامنے والے کو مبہوت کر دینے کے لیے کافی تھے۔ ان کے قریب رکھی کرسی پر بیٹھتے ہوئے وہ کھنکھارے۔ وہ چونک کر ان کی طرف متوجہ ہوئی۔ کیسی ہو؟ سامنے دیکھتے ہوئے انہوں نے پوچھا۔ وہ ڈاکٹر جنید کو دیکھ کر حیران تھی۔ ٹھیک ہوں، لگ تو نہیں رہی۔ کچھ ہے فریال جو بدل گیا ہے۔ اب کی بار انہوں نے اس کی اداس آنکھوں میں جھانکا تھا۔ ان کی گہری آنکھیں اسے اپنے اندر تک اترتی محسوس ہوئی تھیں۔ آپ یہاں کیسے؟ ثانیہ نے بلایا ہے۔ فریال نے نظریں چرائیں۔ وہ پھر سے سامنے دیکھنے لگی تھی۔ ثانیہ نے بھی اور حماد نے بھی۔ ایک سیمینار میں اس سے ملاقات ہوئی تھی۔ میرے دوست سے کافی دوستی ہے اس کی، ہم دونوں کو ہی انوائٹ کر لیا۔ کچھ پل خاموشی سے گزر گئے، پھر انہوں نے ہی بات کا آغاز کیا۔ میرے سوال کا جواب نہیں دیا تم نے؟ فریال نے ایک گہرا سانس لیا۔ کچھ سوالوں کے جواب بہت مشکل ہوتے ہیں، اور آپ تو مجھے جاننے کا دعویٰ کرتے ہیں نا؟ بتائیں اس تبدیلی کی کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ کوئی ایسی بات ہے جو تم بتانے سے ڈرتی ہو؟ فریال اپنی جگہ سے ہل نہیں سکی تھی۔ اس ٹھنڈ میں اسے اپنے ہاتھ مزید سرد ہوتے محسوس ہوئے۔ ایسی کوئی بات نہیں ہے، اس نے تردید کرنا ضروری سمجھا۔ وہ بات کیا تھی جو اس دن بھی تم چھپا گئی تھی؟ مجھے کچھ چھپانے کی ضرورت نہیں ہے۔ ہاں، اس دن موقع نہیں ملا، لیکن آج بتا سکتی ہوں۔ ان کی بات کاٹتی، آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر دیکھتی وہ انہیں پہلے والی فریال لگی تھی، بے خوف اور نڈر، سامنے والے کے جذبات کی پرواہ نہ کرنے والی۔ روحان تیمور کو پسند کرنے لگی تھی، شادی کرنا چاہتی تھی اس سے، مگر اس نے مجھے ٹھکرا دیا۔ مجھ میں کوئی دلچسپی نہیں تھی اسے۔ یہی بات اس دن میں کہتے کہتے رہ گئی تھی۔ بات کرتے ہوئے وہ دوسری طرف دیکھنے لگی۔ دودھیا رنگت میں سرخی گھل گئی۔ لب کاٹتی وہ ان کے بولنے کی منتظر تھی، مگر وہ خاموشی سے اٹھ گئے۔ وہ چونک کر مڑی تھی۔ دور جاتے وہ صاف نظر آ رہے تھے۔ جانے روشنیاں بجھنا شروع ہو گئی تھیں یا اسے ہی آس پاس تاریکی بڑھتی محسوس ہو رہی تھی۔ آج وہ اس کی زندگی سے ہمیشہ کے لیے نکل گئے تھے۔ مسز حماد،
खांसी जल्दी में लग रही हैं। इस आवाज़ पर वो बेइख्तियार मुड़ी थी। डॉक्टर हमाद अपनी गाड़ी से टेक लगाए पार्किंग एरिया में खड़े थे। आप यहाँ क्या कर रहे हैं? सानिया हैरान से उनके करीब आई। आपका इंतज़ार? अच्छा, इसलिए रात को आप मुझे जल्दी आने का कह रहे थे कि सुबह कुछ खास होना है अस्पताल में। उनके संजीदा चेहरे पर मुस्कुराहट फैल गई। क्या हमारा मिलना खास नहीं है? अपनी मुस्कुराहट छुपाते हुए सानिया ने खाली पार्किंग का जायज़ा लिया। हम तो रोज़ ही मिलते हैं। उन्होंने गहरा सांस लिया। दूर दूर से, वार्ड में सबके दरमियान। आज मेरे दिल ने कहा कि इस खूबसूरत सुबह का आगाज़ अपनी बीवी के खूबसूरत चेहरे को देखकर किया जाए। सानिया ने खुशगवार एहसास में घिरकर उनके संजीदा चेहरे पर फैलती भरपूर मुस्कुराहट को देखा। इतने कंजूस क्यों हैं आप? कंजूस? मगर मैंने तो अभी तक तुम्हें कोई शॉपिंग नहीं करवाई, इसका फैसला कैसे कर लिया तुमने? उनके लहजे में हैरत दर आई। मुस्कुराने के मामले में तो खासे कंजूस हैं। धीमी मुस्कुराहट सानिया के लबों पर फैली। आजकल तो बहुत खुश हूँ, इसीलिए मेरे ख्याल में फयाजी से मुस्कुरा भी रहा हूँ। कमर तो बाकायदा मजाक उड़ाता है मेरी खुश मजाजी का। नाश्ता किया तुमने? जी, मैं तो करके आई हूँ, आपने नहीं किया? सानिया को ख्याल आया, अगर ना किया होता तो कराती। उसके सवाल पर सानिया शरारत से मुस्कुराई। बिल्कुल, फ़ौरन कैफ़े ले जाती आपको। देखें कितना ख्याल है मुझे आपका। वो तो मैं देख ही रहा हूँ। वैसे पराठे बनाने आते हैं? पराठे नहीं तो मुझे तो कुछ भी बनाना नहीं आता। सानिया के झिझक कर कहने पर वो हंसे थे। आप हंसते भी हैं? जनाब, हम भी इंसान ही हैं। उन्होंने अपनी हंसी दबाई। और हंसे क्यों थे? भाई, गौहर को अपनी भाभी के हाथ के बलदार पराठे खाने का शौक था। उसी की शक्ल सोच कर हंस रहा हूँ। जब उसे मालूम होगा कि उसकी फेवरेट भाभी को कुछ बनाना नहीं आता। उनके मजाक उड़ाने पर वो चिढ़ गई। अभी 2 महीने हैं शादी में, सब सीख लूँगी। वैसे भी मेरी बहन बहुत अच्छी कुक है और बहनोई भी तो शेफ़ हैं, कोई मसला ही नहीं है। लेट्स सी, आज का डिनर हम साथ करेंगे। सानिया को मुंह खोलते देखकर उन्होंने उसे रोकने के लिए हाथ उठाए। तुम मना नहीं करोगी क्योंकि मैं आंटी से इजाज़त ले चुका हूँ। किसी अच्छी सी जगह पर अच्छा सा डिनर करवाना चाहता हूँ। बहुत सी बातें करना और सुनना चाहता हूँ। मुस्कुरा कर सर हिलाती वो उनके दिल को शाद कर गई। डॉक्टर हमाद के कदम से कदम मिलाकर चलती सानिया आज बहुत खुश थी। वो तलखी जो कुछ अरसा पहले उनके दरमियान आई थी, अब उसका नामो निशान तक न था। बस मोहब्बत थी जो दोनों के दिलों में समा गई थी। मम्मी आज कल उस पर खासी तपी हुई थी। मम्मी के सुतेले भाई इस रिश्ते को जोड़ने के ख्वाहिशमंद थे जो उनके वालिद ने बरसों पहले तय किया था। पापा की मामू से पहले ही दोस्ती थी और उनके बेटे से भी वो मिल चुके थे, इसलिए वह नाना के कायम करदा रिश्ते को जोड़ना चाहते थे, जबकि मम्मी इस रिश्ते की सख्त मुखालिफ थीं। लेकिन पापा उनके एतराज़ को खातिर में नहीं ला रहे थे। उनके ख्याल में मम्मी महज सुतेले भाई को नापसंद करती हैं, इसलिए इनकार करना चाह रही हैं, और पापा को उनकी फैमिली हर लिहाज से पसंद थी। उन्होंने फरियाद से उसकी मर्ज़ी पूछी थी और उसने फैसले का हक उनको दे दिया था, जिस पर मम्मी आग बगोला हो रही थी। मुझे तुमसे ये उम्मीद नहीं थी फरियाल। इतने प्रपोजल्स आए थे, तब क्यों इनकार कर दिया? अगर हमारी मर्ज़ी से शादी करनी थी तो तब बोलती, और अभी भी कुछ नहीं बिगड़ा, अब इनकार कर दो। मुझे पापा के फैसले पर कोई एतराज़ नहीं है, और वैसे भी परसों मामू की फैमिली आने वाली है भावलपुर से। करीब बैठी फरीहा ने मोबाइल पर से नज़रें उठाकर फरियाल को देखा। लड़का पापा को पसंद है, आपको तो नहीं, और क्या खबर वो आपको अच्छा ना लगे। जहाँ तक मुझे याद है, आप तो अपने किसी राइट मैन का जिक्र किया करती थी कि जब वो मिलेगा तभी शादी करेंगी। जब राइट टाइम पर कोई नहीं मिला तो अब किसी राइट मैन की ख्वाहिश नहीं है। अजीब सी हंसी हंसती वो उठ गई। मम्मी, पापा को लड़का पसंद है तो कह लेने दें, मुझे उनकी मर्ज़ी से शादी। आप फरीहा के लिए कोई शानदार प्रपोज़ल ढूंढ लीजिएगा जो आपके मयार पर पूरा उतरता हो। संजीदगी से कहती वो चली गई। हो क्या गया है इसको? मम्मी ने अचंभे से फरीहा को देखा। रहने दे मम्मी, मत अपनी एनर्जी वेस्ट करें। इनका दिमाग उलट गया है, अजीबोगरीब हरकतें करने लगी हैं। कल तक माफ़िया मांगती फिर रही थी और आज अचानक से एक अनदेखे लड़के से शादी की हामी भर ली। छोड़ दें इनको इनके हाल पर। तेज़ी से टेक्स्ट करती फरीहा ने तबसरा करने वाले अंदाज में कहा। अपने कमरे का दरवाज़ा खोलती फरियाल उसकी बात सुन चुकी थी। गहरा सांस लेती अंदर चली गई। उसके बाद मम्मी ने खामोशी इख्तियार कर ली थी और वो जानती थी कि पापा की वजह से ही सही
ممی ماموں کی فیملی کو اچھے سے اٹینڈ کر لیں گی، آخر ان کی بیٹی کا مستقبل بھی تو اس گھر سے جڑنے والا تھا۔ وہ اس رشتے کے لیے مان تو گئی تھی مگر ایک بے کلی سی وجود پر چھا گئی تھی۔ ڈیوٹی ٹائم ختم ہونے سے 10 منٹ پہلے ہی وہ باہر نکل آئی۔ موبائل بیگ میں ڈالتی وہ آگے بڑھ رہی تھی، سامنے کا منظر اسے اپنی نظروں کا دھوکہ لگا۔ بڑے بڑے قدم اٹھاتے وہ ڈاکٹر جنید ہی تھے جو اس کی طرف آ رہے تھے۔ وہ ٹھٹک کر اپنی جگہ ٹھہر گئی۔ آپ؟ فریال اتنی بے یقین تھی کہ قریب آنے پر ان کے سلام کا جواب بھی نہ دے سکی۔ آج ایک اور حیثیت سے تم سے ملنے آیا ہوں۔ دونوں ہاتھ پینٹ کی جیب میں ڈالے وہ اطمینان سے کھڑے تھے۔ فریال خاموشی سے ان کے بولنے کی منتظر تھی۔ انکل چاہتے تھے میں تم سے مل لوں، تمہارے گنی ماموں کا بیٹا ہوں، جنید گنی۔ ایک دھچکا تھا جو ان کے الفاظ نے فریال کو پہنچایا تھا۔ بھلا یہ کیسے ہو سکتا تھا؟ اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ کہے تو کیا کہے۔ بس ہکا بکا سی انہیں دیکھے گئی۔ کچھ کہو گی نہیں؟ اس کی کیفیت کو محسوس کرتے ہوئے انہوں نے اسے بولنے پر اکسایا۔ آپ کب سے جانتے تھے یہ سب؟ ہوا کے دوش پر اڑتے بالوں کو دائیں ہاتھ سے پیچھے ہٹاتی وہ بمشکل بولی تھی۔ انہوں نے گہرا سانس لیتے ہوئے سورج کی مدھم ہوتی شعاؤں کو دیکھا۔ پہلے دن سے انکل نے ابو سے ذکر کیا تھا کہ تم میڈیکل کالج میں ایڈمیشن لے رہی ہو، پھر تم آئیں اور کچھ ہی دنوں میں مجھے معلوم ہو گیا کہ تم میرے کالج میں آئی ہو۔ بعد میں تم خود مجھ سے پڑھنے کے لیے آئیں۔ میں جب بھاولپور سے آیا تب میں نے ابو کو منع کیا تھا کہ انکل کو نہ بتائیں، کیونکہ وقت سے پہلے میں اس رشتے کو حوالہ بنا کر تم سے ملنا نہیں چاہتا تھا۔ پپو شروع سے ہمیں پسند نہیں کرتی تھی، اسی لیے مجھے یقین تھا کہ ان کی بیٹی بھی ہرگز اس رشتے کو اتنی جلدی قبول نہیں کر پائے گی، لیکن تقدیر نے ہمیں پہلے ہی ملوا دیا۔ ایک نظر اس کی خاموش منتظر سی آنکھوں پر ڈال کر وہ پھر سے گویا ہوئے۔ تم نے جس رشتے کی حامی اب بھری ہے میرے لیے یہ بہت اہمیت رکھتا ہے۔ دادا جی نے جوڑا تھا یہ رشتہ، بہت محبت کرتے تھے وہ مجھ سے، تم سے۔ زیر لب مسکراتے جیسے کچھ یاد آیا تھا انہیں۔ جب انہوں نے ہمارا رشتہ جوڑا تو پپو خوش نہیں تھی، بس خاموش ہو گئی۔ آنا جانا انہوں نے پہلے ہی کم کر دیا تھا۔ پھر تم لوگ سعودی عرب چلے گئے۔ میں میٹرک میں تھا اس وقت، دادا جی کے سب سے زیادہ قریب تھا۔ انہوں نے کبھی مجھے تمہیں بھلانے نہیں دیا۔ اس نو عمری میں تمہارا احساس میرے اندر بس گیا تھا اور یہ سب انہی کی وجہ سے ہوا تھا۔ ان کی شدید خواہش تھی اپنے پوتے اور نواسی کو اکٹھے دیکھنے کی۔ تم لوگوں کی واپسی سے پہلے ہی وہ اس دنیا سے چلے گئے، مگر جاتے جاتے مجھے پابند کر گئے کہ صرف فریال سراج ہی میری زندگی کی ساتھی بنے گی۔ اسی لیے میں کسی قابل بن کر تمہارے سامنے آنا چاہتا تھا۔ سنجیدگی سے انہیں دیکھتی فریال ان کے خاموش ہوتے ہی بولی، ایک اندیکھی محبت سے محبت کر لی آپ نے؟ کیسے مان لوں میں؟ اگر میں ایسی نہ ہوتی جیسی ہوں تو؟ میں نے تمہاری صورت سے محبت نہیں کی فریال، تمہاری محبت میرے اندر گھولی گئی ہے، اسی لیے تمہاری خامیوں سمیت تمہیں چاہا ہے۔ ڈاکٹر جنید نے گویا اپنا دل کھول کر اس کے سامنے رکھا تھا۔ ان کی گہری آنکھوں سے نظریں چراتی فریال کا دل بے ترتیبی سے دھڑکا تھا۔ اس دن تم نے کہا تم روحان کو پسند کرتی ہو، اگر اس سے محبت کرتی نا تو میری ناراضگی کی فکر نہ ہوتی تمہیں۔ میری محبت اور میرے پر یقین رویے سے تم ہمیشہ چڑھتی تھی، لیکن مجھے ناپسند کبھی نہیں کیا، اور اب تو لگتا ہے کچھ محبت بھی کرنے لگی ہوں مجھ سے۔ فریال نے چونک کر ان کی طرف دیکھا، بھرپور انداز میں مسکراتے وہ اسے اپنے سے لگے۔ میں تمہارے اندر اترا ہوں فریال، سب سے زیادہ جانتا ہوں تمہیں۔ شوخی سے سرگوشی کرتے وہ اسے نظریں جھکانے پر مجبور کر گئے تھے۔ آج بھی اگر میں ویسی ہی مغرور سی فریال ہوتی پھر کیا کر لیتے آپ؟ اپنے چہرے پر پھیلی سرخی کو زائل کرنے کے لیے وہ بولی۔ سر پر ہاتھ پھیرتے وہ بڑے دلکش انداز میں ہنسے۔ آخر سائیکیٹرسٹ کس دن کے لیے بنا ہوں؟ تھوڑا بہت تو تمہیں سیٹ کر ہی لیتا۔ جی نہیں، ایسے نہیں ہوتا۔ فریال نے اپنی ہنسی چھپائی۔ مجھے یقین تھا فریال، اپنی محبت پر اور اپنے رب کی مہربانی پر بھی، کہ تم پلٹ کر میرے پاس ہی آؤ گی۔ محبت بھری سرشاری سے کہتے وہ اس کے دل کے تار ہلا گئے۔ واقعی یہ رب کی مہربانی ہی تو تھی کہ اتنی کوتاہیوں کے باوجود وہ نوازی گئی تھی۔ ایسا شخص اس کا مقدر بنا تھا جس کے دل میں اس کے لیے بے لوث محبت تھی۔ وہ پرنم آنکھوں سے مسکرا دی۔ ساری خوشی اور جوش نکاح کے بعد کچھ ہی دنوں میں جھاگ کی طرح بیٹھ گیا تھا۔ نکاح کی تقریب میں روحان نے اسے ایک بار بھی مخاطب کرنے کی کوشش نہیں کی تھی۔ اس کے ساتھ بیٹھا وہ سارے وقت ڈاکٹر حماد اور ان کے دوست قمر سے باتیں کرتا رہا تھا۔ اس کے بعد بھی وہ کئی دن تک منتظر رہی کہ شاید روحان اسے کال کرے یا انسٹیٹیوٹ سے غیر حاضری کے متعلق ہی کچھ پوچھ لے، اور
खटक तो वो तब गई थी जब एक दिन मलीहा उसे ज़बरदस्ती अपने साथ घर ले गई। वो मलीहा के साथ लाउंज में बैठी थी। रोहान को लाउंज में आते देख मलीहा शरारत से बोली थी, देखो रोहान, आज कौन आया है इस घर की रौनक बढ़ाने, तुम भी बैठो हमारे साथ। सॉरी, टाइम नहीं है, उसामा की कॉल्स आ रही हैं, मुझे जाना है। अपने कफ लिंक्स बंद करता वो चला गया था। अक़दस को मुखातिब करना भी उसने ज़रूरी नहीं समझा था और अजीब तो मलीहा को भी लगा था। वो रोहान के मजाज से अच्छी तरह वाकिफ़ थी। चाहे कितनी ही उजलत में क्यों ना होता, वो सामने वाले को नज़रअंदाज नहीं करता था। अक़दस के सामने शर्मिंदा होती वो रोहान की मसरूफियत का जिक्र करने लग गई थी। रोहान इस रिश्ते से खुश नहीं था, यह ख्याल अक़दस के जहन में खुब गया था। अगले ही दिन रोहान किसी काम से घर आया था। लॉन में खड़ी अक़दस को वो साफ नज़रअंदाज कर गया था। हालांकि वो गेट से अंदर आते हुए उस पर एक संजीदा सी नज़र डाल चुका था। अक़दस की समझ में नहीं आ रहा था उसका रवैया इस कदर अजनबी और अजीब क्यों हो गया था। इस वक्त भी वो फ़ोन पर महर से यही डिस्कस कर रही थी जब वो तब गई। तुम खुद क्यों नहीं बात कर लेती उनसे, पूछो आखिर मसला क्या है, बीवी हो तुम उनकी। महर ने उसे अच्छा खासा जोश दिला दिया था। मोबाइल बंद करती वो अपनी जगह से उठी। ठीक है तो कह रही है महर, समझते क्या है आखिर अपने आप को, और अब मैं उनकी बीवी हूँ, स्टूडेंट नहीं कि उन्हें कुछ ना कह सकूँ। ब्लैक कलर का लॉन्ग कोट कपड़ों के ऊपर पहनकर गर्दन के गिर्द स्कार्फ लपेटती वो इंस्टीट्यूट जाने के इरादे से कमरे से निकली थी और सीधा रोहान के ऑफिस आई थी। ऑफिस को खाली पाकर उसने घड़ी देखी। ऑफिस खुला छोड़कर वो पता नहीं कहाँ गायब था, शायद लॉक करना भूल गया हो। ये सब सोचते अक़दस ने एक नज़र पूरे ऑफिस पर डाली। हर चीज़ अपनी जगह पर वैसे ही मौजूद थी। वो टेबल की तरफ आ गई। लैपटॉप बंद पड़ा था, साथ ही कुछ पेपर वेट्स और मैगज़ीन पड़ा था। वो मैगज़ीन खोलकर सफ़े उलट पुलट करने लगी। रोहान के आर्टिकल फूड कॉर्नर वाले सफ़े पर उसका हाथ रुक गया। अपनी मखसूस मुस्कुराहट के साथ रोहान तैमूर जैसे सामने ही था। पूरे इन्हमाक से उसकी तस्वीर को तकती वो भूल गई थी कि कहाँ बैठी है। चौंकी तो तब जब किसी ने खंखारते हुए अपनी मौजूदगी का एहसास दिलाया। सामने खड़े रोहान को देखकर वो गड़बड़ा कर उसकी कुर्सी से उठी थी। मैं आपका इंतज़ार कर रही थी। नज़रें झुकाए वो बमुश्किल बोली थी। उसकी संजीदा नज़रों को वो अपने ऊपर महसूस कर रही थी। खैरियत? हाथ में पकड़े सफ़े पेपर वेट के नीचे रखते उसने पूछा। बात करनी थी आपसे। वो अभी तक खड़ी थी। बैठें। मेज़ की दूसरी तरफ पड़ी कुर्सियों की तरफ उसने कदम बढ़ाए, मगर वो हाथ से इशारा करता उसकी तरफ आया। यहीं बैठ जाएं। उसको करीब आता देखकर अक़दस जुज़-बुज़ होती बैठ गई। अब तो रह रह कर महर के साथ साथ अपने ऊपर भी गुस्सा आ रहा था कि क्यों बिला सोचे समझे मुंह उठाए उससे बात करने चल पड़ी। रोहान उसके सामने ही बैठ गया। अक़दस को अपने बाकी मानदा हवास भी सल्ब होते महसूस हुए। उसकी जैकेट से उठती उसके कलोन की महक ने अक़दस के दिल की धड़कनों को बढ़ा दिया था। क्या बात करनी है? उसको खामोश देखकर रोहान ने ही पहल की। फिर कर लेंगे, फिर कभी कर लेंगे, आप मसरूफ़ होंगे, जल्दी से कहती वो उठी थी। अक़दस वापस बैठें। रोहान का सख्ती से कहना उसके अंदर की खुद एतमाद लड़की को झंझोड़ गया। महर की कई बातें भी उसे याद आ गई। वो खफा खफा सी बैठ गई। आप मुझसे शादी नहीं करना चाहते थे तो ना करते, जिससे मर्जी कर लेते, लेकिन अब इस तरह के रवैये का मतलब आप मेरी इंसल्ट नहीं कर सकते। मैंने कोई इंसल्ट नहीं की। मुझे यूँ इग्नोर करना इंसल्ट नहीं है तो फिर और क्या है? शादी नहीं करनी थी तो ना करते। वो मज़ीद तब गई। ये बार बार एक ही बात का मतलब? मसलन कौन है जिससे शादी कर लेता? कोई तो होगी। है तो सही एक लड़की, मेरी स्टूडेंट है, मोहब्बत भी मुझसे बहुत करती है। सोच रहा हूँ अगर तुम इजाज़त दो तो उससे दूसरी कर लूँ। उसके संजीदगी से कहने पर अक़दस का खून खौल उठा। मैं आपकी बीवी हूँ और आप मुझसे ऐसी बातें कर रहे हैं? उसके गुस्सीले अंदाज पर रोहान बेइख्तियार हंस पड़ा और ना समझने वाले अंदाज में उसे देखती रही। हद है, वैसे नाराज़ तो मैं था तुमसे और अपनी नाराज़गी जताने के लिए ही तो ऐसा रवैया रखा था। मैंने क्या किया है? अक़दस हैरान सी उसे देखे गई। पार्टी वाली रात फरियाल तुमसे इतना कुछ कह गई और तुम खामोश खड़ी सुनती रही। वैसे तो हर एक से बहस करने खड़ी हो जाती हो, बजाय कुछ कहने के तुमने यकीन कर लिया कि मैं उससे मोहब्बत करता हूँ और खुद से ये फ़र्ज़ करके गायब हो गई। ना मुझसे बात की, ना इंस्टीट्यूट आई। बहुत गुस्सा आया था मुझे तुम पर। आपको कैसे पता चला? मैं दरवाजे के पास खड़ा था जब तुम अंदर आ रही थी। तुम बताओ, कब तुम्हें लगा कि मैं फरियाल में इंटरेस्टेड हूँ? मैं तो सबसे ऐसे ही मिलता हूँ।
مجھے تو ایسا ہی لگا، اور وہ دوسری لڑکی کون ہے؟ نادم ہوتی اقدس کو ایک دم خیال آیا۔ تم ہی ہو، مزے سے کہتا وہ اس کے تیزی سے سرخ ہوتے چہرے کو دلچسپی سے دیکھ رہا تھا۔ جی نہیں، میں کوئی محبت نہیں کرتی کسی سے۔ تھوک نگلتے اس نے نفی میں صحیح لایا۔ میں تمہیں اتنا سادہ لگتا ہوں کہ ایک لڑکی مجھ سے محبت کرتی رہے، مجھے دیکھتی رہے، مجھے دیکھتے ہی اس کی آنکھوں میں چمک آ جائے، میری ہر بات کو اہمیت دے اور مجھے اس کی محبت کی خبر ہی نہ ہو، اور تو اور میری تصویر کو بھی تکتی رہے۔ خوبصورت لہجے میں بولتا وہ اسے کنفیوز کر رہا تھا۔ نظریں جھکائے وہ اپنی گود میں رکھے ہاتھوں کو دیکھ رہی تھی۔ پہلے مجھے لگا تم محض میری شخصیت سے متاثر ہو رہی ہو، میرا تمہیں اہمیت دینا اچھا لگ رہا ہے، لیکن فریال کے آنے پر جس طرح تم نے ریاکٹ کیا میں شاکڈ ہو گیا تھا، اور پھر ملیحہ کے آنے پر تمہارا ایک دم چلے جانا، بیمار پڑ جانا، سچ پوچھو تو تمہارا ہرٹ ہونا مجھے بالکل اچھا نہیں لگا تھا۔ تب احساس ہوا کہ تم میرے لیے خاص ہو، اور تمہیں فریال کے لیے میری محبت نظر آ گئی، اپنے لیے میری محبت محسوس نہیں ہوئی۔ آپ نے بھی تو نہیں کہا تھا کچھ، وہ دھیرے سے بولی۔ اپنی اسٹوڈنٹ سے رومانس کرتا اور چھچورے ڈائلاگس بولتا اچھا لگتا، اور اتنی گرینڈ پارٹی جو دی تمہارے اعزاز میں، صرف تمہیں خوش کرنے کے لیے۔ اپنی پارٹی میرے نام مت لگائیں، مسکراہٹ دباتی وہ مصنوعی خفگی سے بولی، ورنہ دل کی کلی تو اس کے اظہار سے ہی کھل اٹھی تھی۔ بیوی کو خوش کرنا بہت ہی مشکل ہے۔ جس نے بھی کہا ہے ٹھیک ہی کہا ہے، ویسے تمہیں خوش کرنے کے لیے میرے پاس کچھ اور بھی ہے، مسکرا کر کہتے ہوئے اس نے قریبی دراز سے بلیک کلر کا رنگ کیس نکالا۔ اس میں سے ڈائمنڈ کی خوبصورت انگوٹھی نکالتا وہ اقدس کو حیران کر گیا۔ اجازت؟ خوبصورت لہجے میں پوچھتے ہوئے روحان نے اپنا ہاتھ اس کے سامنے پھیلایا۔ جھجک کر ہاتھ آگے بڑھاتے اقدس کے لبوں پر دھیمی مسکراہٹ پھیل گئی۔ اس کا ہاتھ نرمی سے تھام کر ڈائمنڈ رنگ پہناتے ہوئے روحان کی بھوری آنکھوں میں اقدس کے لیے محبت اور اپنائیت تھی۔ تھینکس فار کمنگ ان مائی لائف، میری زندگی میں آنے کا شکریہ، محبت سے کہتے ہوئے وہ شرارت سے اس کی پونی ٹیل ہلا گیا۔ وہ بس سرخ چہرے کے ساتھ مسکراتی رہی۔ وجہ صرف روحان کی محبت نہیں تھی، یہ وہ شخص تھا جس نے اسے اس احساس کمتری سے نکالا تھا جو بچپن سے اس کے ساتھ رہا تھا۔ روحان کا اسے اہمیت دینا اور یہ احساس دلانا کہ وہ بھی زندگی میں کچھ کر سکتی ہے، اس کی روح کو سرشار کر گیا تھا۔ ختم شد۔ سو میرے عزیز لسنرز، دس واز دی اینڈ آف دی ناول کچھ خواب ہیں ان آنکھوں میں۔ ہوپ دیٹ یو لائک اٹ۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، نیک تمناؤں کے ساتھ اللہ حافظ، اینڈ ڈونٹ فرگیٹ ٹو سبسکرائب ٹو مائی چینل because that's how you can encourage me, and that's the only kind of support and encouragement which I want from all of you. Allah Hafiz.